आदाब, मेरा नाम परवेज़ आलम है। अगर आपने पंचतंत्र और अरेबियन नाइट्स के बारे में सुना है तो फिर आप दास्तान गोई के फ़न से भी वाकिफ़ हैं। दास्तान गोई मतलब स्टोरी टेलिंग। अब सोचिए ये सिलसिला कितना पुराना है। उर्दू, फ़ारसी और अरबी में समझा जाता है कि हज़रत अमीर हमज़ा से मुताल्लिक़ दास्तानें सबसे ज़्यादा मकबूल हुईं और 16वीं सदी में शहंशाह अकबर के ज़माने में अमीर हमज़ा की कहानियों का चलन शुरू हो गया था। 19वीं सदी के आगाज़ में नवल किशोर प्रेस ने एक गज़ब का काम किया और वो काम ये था कि दास्तान अमीर हमज़ा को उर्दू में छाप दिया। अब होता क्या है कि दास्तान दरबार ख़ास से निकलकर दरबार आम तक पहुंच जाती है। अमीर हमज़ा के अलावा दूसरी दास्तानें भी इसी फ़न का हिस्सा बनती चली गईं। सर सैयद अहमद ख़ां अपनी किताब आसारुस सनादीद में दिल्ली के बारे में लिखते हैं कि हर जुमेरात को दिल्ली के दास्तान गो जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर जमा होते थे और अपने फ़न का मुजाहरा करते थे। और फिर वक्त की तेज़ आंधी चली और कहते हैं ना कि वक्त की गर्द ने धुंधला दिए मंजर तमाम। 21वीं सदी की दस्तक से पहले क्लासिकी दास्तान गोई तकरीबन ख़त्म हो गई थी। तो फिर दास्तान गोई को रिवाइव किसने किया? सुनो कहानी। कट टू मई 2005। उर्दू के अजीम स्कॉलर शमसुर रहमान फारूकी ने दास्तान गोई की तारीख पर 1980 से ही खासा दिलचस्प काम करना शुरू कर दिया था और उनके साथ तारीख के तालिब इल्म टेलीविज़न प्रोड्यूसर महमूद फारूकी भी बाद में इस काम में शामिल हो गए। बरसों की रिसर्च के बाद मॉडर्न दास्तान गोई का पहला शो हुआ दिल्ली के इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में और इसी को रिवाइवल ऑफ दास्तान गोई का नाम दिया गया। दास्तान गोई कलेक्टिव। तब से अब तक महमूद फारूकी, प्रोड्यूसर अनुशा रिजवी और उनके साथी फनकारों ने दास्तान गोई की रिवायत को सतरंगी दास्तानों में बदल दिया है। मुख्तलिफ ज़बानों की कहानियाँ और हस्तियाँ भी अब दास्तान गोई में शामिल हो गई हैं, भले ही वो दास्तान गोई कलेक्टिव का हिस्सा ना हों। इस 20 साल के सफ़र में दास्तान गोई कलेक्टिव की कई दास्तानें मंजर-ए-आम पर आई हैं, जैसे कि दास्तान अमीर हमज़ा, दास्तान कर्ण अज़ महाभारत, दास्तान मंटो, दास्तान जयराम जी, दास्तान घोयरे बायरे, दास्तान चौबोली, दास्तान तिलिस्म होशरुबा, दास्तान मीर और दास्तान राज कपूर वगैरह वगैरह। एक लंबी फहरिस्त है। एक शानदार मिसाल जिसका मैंने अभी तक जिक्र नहीं किया वो है श्रीलाल शुक्ल का राग दरबारी। हिंदी साहित्य जगत का एक ऐसा नॉवेल जो 1968 में छपकर जब सामने आया तो पढ़ने वाले हैरत में पड़ गए, इसलिए एक राग दरबारी से पहले हिंदी और उर्दू में ऐसी कोई कहानी नहीं लिखी गई थी जो कि आज़ादी के बाद के हिंदुस्तानी समाज की ऐसी चुटकी लेती हो कि पढ़ने वाला और सुनने वाला दांतों तले उंगली दबा ले, हंस हंस के लोटपोट हो जाए और बहुत मौक़ों पर अपने समाज की हालत ज़ार पर इतना सोचने पर आपको मजबूर कर दे कि आप दिल थाम कर बैठ जाएं। तंज़ो मिज़ाह या हास्य व्यंग का एक ऐसा शाहकार जो आज के हिंदुस्तान की सूरत हाल पर उतना ही प्रासंगिक और रेलेवेंट है जितना तकरीबन 55 साल पहले था। राग दरबारी छपने के एक साल बाद ही श्रीलाल शुक्ल को साहित्य अकेडमी अवार्ड से नवाजा गया। अप्रैल सन 2025 में दास्तान गोई कलेक्टिव की टीम जब लंदन आई तो समझिए कि दास्तान गोई के हम जैसे शौकीन लोगों की ईद हो गई। कई जगहों पर उनके बहुत ही कामयाब शोज़ हुए, लेकिन एक शो इनमें बहुत जुदा था, बिल्कुल गैर रस्मी। अचला शर्मा और परवेज़ आलम के गरीब खाने पर दोस्तों के दरमियान दोस्त भी सब लिखने पढ़ने वाले एकेडमिक्स, फिल्म थिएटर आर्टिस्ट और ब्रॉडकास्टर्स और उनके सामने महमूद फारूकी और दारेन शाहिदी, दास्तान गोई के 2 आलमी शोहरत याफ्ता फनकार। एक शाम में खुदा से आप और क्या मांग सकते हैं। बस अब आपके सब्र का इम्तिहान ख़त्म। पेश है श्रीलाल शुक्ल का राग दरबारी, दास्तान गो, महमूद फारूकी और दारेन शाहिदी, प्रोड्यूसर अनुशा रिजवी। जुल्मत को जिया, सरसर को सबा, बंदे को खुदा, क्या लिखना? पत्थर को गुहर, दीवार को दर, करगस को हुमा, क्या लिखना? ए दीदावरों, इस जिल्लत को किस्मत का लिखा, क्या लिखना? हो जा का जिया, पर कातिल को मासूम अदा, क्या लिखना? होते हैं तो हो ये हाथ कलम, शायर न बनेंगे दरबारी। इब्लीस नुमा इंसानों की ऐ दोस्त सना,
کیا لکھنا. ظلمت کو ضیا سرسر کو صبا بندے کو خدا کیا لکھنا. تو ہاں جی پیش ہے داستان راگ درباری. اے بھیا یہ دیس رساتل میں جا رہا ہے. اچھا بھیا تو یہ رساتل ہے کون سی جگہ بھیا, یہ تو ہم کو بتا دو. ارے کیا بتائیں, سرگ نرک آکاش پتال رساتل سب اپنے من ہی میں ہے. تو جب سب من ہی میں ہے بھیا تو جاوے دو دیس کو رساتل میں, اس میں کسی کا کیا نقصان ہے. نہ نقصان پہ تو کوئی بحث نہیں ہے, ہم ایک بات کہہ رہے تھے. بھیا سبھی لوگ جب کچھ کہتے ہیں تو ایک بات ہی کہتے ہیں. ارے مالویہ جی آپ ہی گیادین جی کو کچھ سمجھائیے, یہ پرنسپل تو ہم لوگ کو پیچھے جا رہا ہے. بھیا دیکھو یہ جو ہے نا پرائیویٹ اسکول کی ماسٹری نا, یہ تو یہ ہے پسائی کا کام, اسے کہاں تک بچو گے. ارے بھائی پر دیکھیے کہ بیت جی جو ہیں پچھلے 5 برس سے مینیجر بنے ہوئے ہیں کالج کے ہیں. پچھلے 5 سال سے جنرل باڈی کی میٹنگ نہیں ہوئی ہے, عام چناؤ نہیں ہوئے ہیں جو ہر سال ہونے چاہیے. بھیا ہمری مانو تو چناؤ میں کچھ رکھا نہیں ہے. نیا آدمی چنو تو وہ بھی گھٹیا نکلتا ہے, جیسے ناگ ناتھ ویسے ہی سانپ ناتھ. پر اس کا کیا کریں کہ یہ پرنسپل ہزاروں روپیہ منمانی خرچہ کرتا ہے, ہم سے نہیں دیکھا جاتا کہ جنتا کا پیسہ اس طرح سے برباد ہو. تو بھیا آپ کس طرح سے چاہتے ہیں جنتا کا پیسہ برباد کریں؟ ارے نیتکتا بھی کوئی چیز ہوتی ہے ماستر صاحب. نیتکتا ویتکتا کا نام نہ لو ماستر صاحب. نیتکتا سمجھ لو نا جب کونے خدرے میں پڑی ہوئی کرسی ہے سبھا سوسائٹی داستان کے ٹائم پہ اس پہ چادر وادر بچھا کے یہاں رکھ دی جاتی ہے, یہی کام کی ہے نیتکتا. آپ ہمیشہ مجبوری کی بات کرتے ہیں. تو بھیا گاؤں میں تمہیں مجبوری کے علاوہ کیا ملے گا. ایسا ہے تو دیس کا نقشہ اٹھا کے دیکھو, ہو سکتا ہے شیو پال گنج سے اچھا کوئی گاؤں نظر آ جائے. گاؤں آہا ہا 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 گاؤں, سندر گرامین جیون, کھیت کھلیہان ہریالی, آہا ہا ہا آموں کی بور اور مہوے کی مہکار سے بوجھل پروا, املی کے درختوں پہ گدرائے ہوئے پھل اور انہیں لالچی نگاہوں سے دیکھتی ہوئی گاؤں کی لڑکیاں, اور انہیں انہی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے گاؤں کے لڑکے. گرمیوں کی دوپہری میں امڑ گھمڑ جوانی اور دوستوں سے چرچراتی ہوئی چارپائیاں, وہ ملسری کے گجرے, وہ سندل باہیں جو سوتے جاگتے تکیائے تصور تھیں. رم جھم میہ برس رہا ہے, کوئل کوک رہی ہے, بلبلیں چہچہا رہی ہیں, مینائیں چہک رہی ہیں, ایک ڈال پہ مور بیٹھا گا رہا ہے, دوسری پہ اس کی جڑواں بیٹھی سستا رہی ہے, تیسری پہ شامہ چڑیا ایسا جی توڑ کے گا رہی ہے مانو جہاں سے گزر جائے گی, اور چوتھی ڈال پہ ارے کیا نام ہے اس کا, وہ پاپی پپیہا پیو پیو کر رہا ہے. بس کرو یار, ایک سالہ پیڑ نہ ہوا لندن شہر ہو گیا, بھانت بھانت کا آدمی اپنا بولی جا رہا ہے ایک ہی پیڑ پہ. آدمی غلطی ان کی نہیں ہے, اصل میں ہماری گھٹی میں گھول کے پلا دیا گیا ہے کہ گاؤں میں ہی اصلی بھارت ورش بستا ہے. گاؤں کا واتاورن شدھ ہے, گاؤں کے لوگ شدھ ہیں, گاؤں کا مولیہ شدھ ہے, گاؤں کا دودھ گھی دہی شدھ ہے. شدھتا کے پروپیگینڈا کے اسی فریب میں آ کر ہماری کہانی کے ہیرو رنگناتھ بابو گاؤں جا رہے ہیں صحت بنانے کے لیے. رنگناتھ بابو نے ہسٹری میں ایم اے پاس کیا ہے. حاضرین آپ تو جانتے ہیں ہمارے دیش اور سماج میں ہسٹری میں ایم اے کرنے کے بعد آدمی کسی کام کا نہیں رہتا. وہ یا تو آرٹسٹ بن سکتا ہے, یا اسکالر بن سکتا ہے, یا ایکٹیوسٹ بن جاتا ہے. حاضرین جو تینوں نہیں بنتا وہ سول سرونٹ بن جاتا ہے, اور جس کی قسمت میں وہ بھی نہیں ہوتا حاضرین وہ جرنلسٹ بن جاتا ہے. اب رنگناتھ بابو نہ جرنلسٹ بن سکے, نہ سول سرونٹ, نہ اوپر کی کوئی چیز, تو وہ بن کے رہ گئے روسی ناول نگار ایوان ترگنیو کے لفظوں میں کہوں تو سپرفلوس مین. سماج سے زیادہ پڑھے لکھے, سماج سے زیادہ قابل, سماج سے زیادہ سمپن, لیکن سماج کے لیے کچھ کر سکنے سے قاصر. تو رنگناتھ بابو چلے گاؤں کی اور. حاضرین اترا کے لکھنے والے کو لکھاڑ کہتے ہیں, اور کھل کے جو کھیلے اسے کھلاڑ کہتے ہیں, اور جو بات بات میں سچ بات بولے اسے سچار کہتے ہیں. تو چونکہ گاؤں کا ذکر آ ہی گیا ہے تو گاؤں کے بارے میں 2-4 سچار باتیں ہو جائیں. تو دیکھیے, جب خداوند عالم نے انسانوں سے کہا کہ دیکھو میں نے کیا دنیا بنائی, تو شیوپال گنج کے گنجہوں نے کہا دیکھیے ہم نے کیا گندگی بنائی. ہمارے نیائے شاستر کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جہاں جہاں آگ ہوتا ہے وہاں وہاں دھواں ہوتا ہے. تو شیوپال گنج کے گنجہوں نے کہا
کہ اس میں ایک لائن کا اضافہ اور کر دینا چاہیے کہ جہاں جہاں بس کا اڈا ہوتا ہے وہاں وہاں گندگی ہوتی ہے۔ اب شیوپال گنج میں بھی ایک بس کا اڈا تھا اور گندگی پرسار یوجنا کو آگے بڑھانے کے لیے وہاں تمام نیسرگک سادھن موجود تھے۔ مثلاً بس اڈے کے ٹھیک پیچھے ایک تالاب تھا، نہایت گندا اور بدبودار۔ تمام گاؤں کے جانور جو تھے، چھدر جانور، گدھے، گھوڑے، کتے، سور، وہاں کی گندگی کو دیکھ دیکھ کے آنندت ہوتے تھے۔ کروڑوں کی سنکھیا میں وہاں مکھی، مچھر، بھنگے، کیڑے مکوڑے اس طرح سے پنپ رہے تھے مانو ہمیں سیکھ دے رہے ہوں کہ اگر ہم بھی انہی کی طرح جینا سیکھ جائیں تو دیش کی بڑھتی ہوئی آبادی کوئی سمسیا نہیں رہ جائے گی۔ اور کسی بھی سمے گاؤں کے کچھ لڑکے اس تالاب کے پاس جاتے، پیٹ کے سویچھاچار سے پیڑت ہوتے تھے، تو وہاں ٹھوس، درویہ اور گیس، یہ تینوں پرکار کے پدارتھ اس تالاب کو سونپ کر واپس لوٹ جاتے۔ تو گندگی کی جو مختلف طرح کی لوازمات تھیں شیوپال گنج میں، ان میں جس چیز کو سرتاجی کا مقام حاصل تھا وہ تھا تھوک، جسے ہر جگہ دیکھ لینے کے کارن ہمارا راشٹریہ چنہ مان لینے کی طبیعت کرتا۔ شیوپال گنج میں تھوک کا اتپادن بڑھانے کے لیے وہاں کیفے ڈے پھوس ٹائپ کے کچھ چائے خانے تھے، وہاں خانچے تھے، وہاں حلوائیوں کے، اور گمٹیاں تھیں سگریٹ کی اور تمباکو کی اور بیڑیوں کی۔ لہٰذا شیوپال گنج میں تھوک کا اتپادن زوروں پر تھا۔ تھوک کو سمیٹنے کے لیے وہاں چاروں دشا میں کچھ پاتر رکھ دیے گئے تھے، لہٰذا آدمی اوردھو دشا کو چھوڑ کر کسی بھی اور دشا میں تھوکتا تھا، اور اس خوبی سے تھوکتا تھا کہ سارا تھوک پاتر کے باہر جا کر۔ انجام کار شیوپال گنج میں تھوک، پیک اور بلغم کی ندیاں کچھ اس طرح بہتی تھیں جیسے سنا کرتے ہیں کبھی بھاگی رتھی دیو پریاگ میں بہتی ہے۔ حاضرین، ہمارے سماج شاستریوں، اتہاس کاروں نے، یہاں تک کہ سبالٹن ہسٹورینز تک نے، جن سے یہ امید کی جاتی تھی، تھوکنے کی ہماری اس پروتی کو سمجھنے میں بڑی چوک کی ہے۔ نہ انہوں نے اس کی طرف نگاہ ڈالی، نہ اس کو سمجھنے کی کوشش کی۔ ہم دراصل تھوکنا ہماری مجبوری نہیں ہے، تھوکنا ہمارے قوم کے، ہمارے لوگوں کا شکل ہے، تھوکنا ہمارا شیوا ہے، تھوکنا ہمارا ہنر ہے، تھوکنا ایک کرانتیکاری دساہس ہے۔ ہم جب بظاہر اپنے گلے کی صفائی کے لیے تھوکتے ہیں تو دراصل ہم سماج سے غصہ پرکٹ کرنے کے لیے تھوکتے ہیں، ہم اپنے ماحول سے اسہمتی جتانے کے لیے تھوکتے ہیں۔ ہم تھوکتے ہیں ایسی زمین اور ایسے آسمان پر کہ جہاں ہماری کوئی اوقات ہی نہیں ہے، جہاں ہماری مرضی کا کوئی دخل نہیں۔ تھوکنا وترشنا ہے، تھوکنا ودروہ ہے، تھوکنا کلا ہے، تھوکنا نشانے بازی ہے، تھوکنا تفریح ہے، تھوکنا ہماری آن بان شان ہے، تھوکنا ہماری پہچان ہے، تھوکنا شدھ ہے، دیسی ہے، تھوکنا لوکتانترک ہے، تھوک جنتانترک ہے، سروہارا ہے، ساربھومک ہے، تھوک تھوک کے تھوک سے ہی جنما ہے اور تھوک میں ہی انت ہے، تھوک بولو ست ہے، تھوک بولو گت ہے، تھوک تھوک کے چاٹنا ہے، چاٹ چاٹ کے تھوکنا ہے، اور تھوک اورام ہے، یہ دنیا مہان ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جس دنیا میں جس جگہ اس طرح کا ماحول ہے وہاں کون بھلا تھوکنے جائے گا، لیکن حاضرین، اگر کسی شیوپال گنج نام کے اس گاؤں اور قصبے کی خوبصورتی آپ کو دیکھنی ہے تو جیسا میں نے پہلے عرض کیا، عربی کہاوت ہے لِكُلِّ شَيْءٍ جَمَالٌ وَلَكِنْ لَا يَرَاهُ الْجَمِيعُ، ہر چیز میں خوبصورتی ہے، دیکھنے والے کی نظر چاہیے، اور شیوپال گنج کی خوبصورتی دیکھنے کے لیے آپ کو چاہیے بیت جی کی نظر۔ آپ پوچھیں گے بیت جی کون ہے؟ میں آپ کو یاد دلاؤں گا مشہور فرانسیسی شاسک لوئی دی 14 دا سن گاڈ کا وہ قول، لیتا سے موا، راج کیا ہے؟ میں ہی ہوں۔ تو بیت جی شیوپال گنج میں چلنے والی واحد انٹرمیڈیٹ کالج کی پربندھ سمیتی کے مینیجر تھے۔ بیت جی شیوپال گنج میں چلنے والی واحد کوآپریٹو یونین کے سیکریٹری تھے۔ بیت جی شیوپال گنج میں گھٹنے والی ہر چھوٹی بڑی گھٹنا کے سربراہ تھے۔ سنکشیپ میں کہا جائے تو بیت جی ہی شیوپال گنج تھے اور شیوپال گنج بیت جی تھا۔ بیت جی کے بڑے بیٹے بدری پہلوان، حاضرین آپ تو جانتے ہیں یہ فارسی لفظ پہلوان جس کے نام سے جڑ جاتا ہے وہ اپنی عقل، شکل، چال چلن سے صرف اور صرف پہلوان ہو کے رہ جاتا۔ ان کے چھوٹے بیٹے تھے رپن بابو، اسٹوڈنٹ لیڈر تھے، عاشق تھے، باغی تھے، شاعر تھے، رومانی طبیعت رکھتے تھے۔ جب بیت جی کو ضرورت پڑتی تھی تو اسٹوڈنٹس کی بغاوت کروا دیتے، تو جب ضرورت پڑتی تھی تو بغاوت کچلوا دیتے تھے۔ انہوں نے سن رکھا تھا رپن بابو نے کہ ہر نیا لیڈر اپنی پوشاک خود وضع کرتا ہے، لہٰذا وہ ہاف شرٹ پہ
रंगीन धोती, गले में रेशमी रुमाल और बूट पहनकर चलते थे। बैद जी की बैठक के सबसे अभिन्न अंग हैं श्री सनीचर जी। सनीचर जी का काम था भांग घोटना, बैद जी की हाँ में हाँ मिलाना, ना में ना मिलाना, गंजहों की जबान में कहें तो कुकर हवाना। सनीचर आमतौर से पटरीदार अंडरवेयर में चलते थे और जब फॉर्मल होना चाहते थे तो बनियान पहन लेते। और भी किरदार है गांव में हाजरीन। वहाँ ठाकुर बख्तावर सिंह हैं, ठाकुर दूरबीन सिंह हैं, गयादीन जी हैं, छोटे पहलवान हैं, कुसेहर प्रसाद हैं, दरोगा जी हैं और लास्ट बट नॉट द लीस्ट सुश्री बेला जी हैं। तो बैद जी की उम्र 68 साल हो गई थी। 68 का जिक्र अरिथमेटिक की मजबूरी के कारण करना पड़ा, वरना बैद जी बुढ़ापे वगैरह में नहीं मानते थे। तो वो राजनीतिज्ञों से नफरत करते थे और अपनी राजनीतिक पार्टी में उन्होंने कोई पद न लिया था। बिल्कुल गांधी जी की तरह वो नौजवान खून को बढ़ावा देना चाहते थे और राजनीतिज्ञों को गाली भी दिया करते थे। बहरहाल बैद जी जो है मजबूरी में कॉलेज के प्रबंध समिति के अध्यक्ष बन गए और बहुत मजबूर किया कोऑपरेटिव वालों ने आकर के, तो मजबूरन इस मजबूरी को बैद जी ने स्वीकार कर लिया। बैद जी, चूंकि उनका नाम बैद जी था, उनका एक पेशा वैद्यक भी था। उसमें उन्हें दो नुस्खे खासतौर से पसंद थे कि फायदा ना हो तो दाम वापस और गरीबों का मुफ्त इलाज। इन नुस्खों से गरीबों को कोई फायदा हुआ ना हुआ, बैद जी को फायदे की कमी नहीं। रोगों के बारे में बैद जी की एक थ्योरी थी कि प्रायः सभी रोग ब्रह्मचर्य के विनाश से पैदा होते हैं। कॉलेज के लड़कों का मरियल और तेजहीन चेहरा देखकर बैद जी अक्सर इस थ्योरी की बात करने लगते थे। अगर कोई मनचला उनसे ये समझाने लगता उनको कि बैद जी देखिए, लड़कों की सेहत और तंदुरुस्ती इसलिए खराब है कि उनको खुराक नहीं मिलती और वो गरीब हैं, तो बैद जी को लगता ये आदमी घुमा फिरा के ब्रह्मचर्य के महत्व को अस्वीकार कर रहा है। और चूंकि ब्रह्मचर्य के महत्व को अस्वीकार करने वाला बदचलन होता है, इसलिए देश में गरीबी और भुखमरी और खुराक की कमी की बात करने वाला भी बदचलन कहलाता है। वाकया ये है हाजरीन के, हाँ ताली वाकया ये है हाजरीन के 90 दर्जे में जब मुझे अंग्रेजी में 100 में से 91 नंबर आए और हिसाब में यानी कि मैथमेटिक्स में सिर्फ 15 नंबर आए, तो मैंने गिरधारी लाल शर्मा से रुजू किया। अच्छा, नंबर उसे भी इतने ही आए थे, मजामीन की तरतीब अलबत्ता उल्टी थी। उसने मुझसे कहा, देखो यदि गणित में उच्च क्रमांक लाना चाहते हो तो ब्रह्मचर्य का पालन सख्ती से करो। जैसे कोई चंचल विचार या हठीली कामना मन में हल्ला बोले तो ओम शांति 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 कहा करो। इससे धधकता हुआ ज्वालामुखी और भड़कता हुआ माकुल महासागर सब शांत हो जाता है। ओम शांति शांति शांति। हमने कहा यार हमसे ये शांति वांति नहीं हो पाएगा। क्यों भाई? यार तुम मुसल्ले होते बड़े कट्टर हो यार। यार बात वो नहीं है यार, वो शांति शांति कहने से हमको यार वो शांति खन्ना याद आने लगेगी यार। अच्छा बोला एक काम करो, अच्छा अगर ब्रह्मचर्य ऐसे नहीं कर सकते तो दूसरी तरह करो। देखो 40 दिन तक हर गर्म चीज से परहेज करो। गुड़ की गजक, गरम मसाले, गोश्त और उर्दू गजल से बिल्कुल दूर। अब शिवपालगंज हो, हजरतगंज हो, इमामगंज हो, हिंदुस्तान का कोई भी गंज हो हाजरीन, उर्दू गजल से कोई कैसे दूर रह सकता है? अरे यहाँ हर पान की गुमटी पर, हर चाय की दुकान पर, हलवाई की दुकान पर रेडियो बज रहा होता है और उसमें फिल्मी गाने चल रहे होते हैं और उसके परनाले से उर्दू गजल के बोल आपके कान में इस तरह टपक रहे होते हैं जैसे खड़ी बरसात की बौछार हो। मसलन खुमार, इनकार, इजहार, इकरार, इंतजार, इसरार, कुदरत, बेकरार, कुदरत का करिश्मा, मेरे महबूब, अरे हसीना, सनम बेवफा, हसीना मान करिश्मा जाएगी, कुदरत का, और मोहब्बत मेरे करने रस वाले के कमर, मेरे रस के कमर, मेरे रस के कमर, मेरे रस के कमर। अब बताइए हाजरीन का कोई कैसे उर्दू गजल से दूर रह सकता है? तो खफा बलियाई एक शायर हैं, उन्होंने क्या खूब कहा है कि गाजर का खेत खेत में खरगोश, गाजर का खेत खेत में खरगोश, सुषमा ने मारी आंख राकेश बेहोश। तो एक दिन बैद जी ने रंगनाथ को पूरा शरीर विज्ञान समझाया। उन्होंने साबित किया कि देखो कई मन खाने से एक छटाक रस, रस से रक्त, रक्त से कुछ और अंत में एक बूंद वीर्य का बनता है।
वैद्य जी ने साबित किया कि एक बूंद वीर्य का बनाने में जितना ताकत और जितनी पैसा और जितना खर्चा लगता है उतना तो एक एटम बम बनाने में भी नहीं लगता। रंगनाथ को जान पड़ा कि प्राचीन भारत में अगर कोई सबसे महंगी चीज थी तो वो वीर ही था। वैद्य जी ने कहा, देखो वीर के हजारों दुश्मन हैं और सब उसे लूट ले जाने पर आमादा हैं। अगर कोई किसी तरह से अपना वीर्य बचा ले गया तो समझो अपना चरित्र बचा ले गया। रंगनाथ ने समझा कि हाँ, प्राचीन भारत में वीर रक्षा पर बड़ा बल था और एक तरफ दूध घी की नदियां बहती थीं तो दूसरी तरफ वीर की नदी बहती थी। आखिर में वैद्य जी ने कहा, वीर का एक बूंद गिराने से आदमी गिर जाता और एक बूंद उठाने से आदमी उठ जाता है। संस्कृत का श्लोक पढ़कर उन्होंने इस बात को साबित किया। और जैसे ही उन्होंने संस्कृत का श्लोक पढ़ा, शनिचर उनके कदमों में गिर गया और ये कहा कि जय हो वैद्य जी की, आप महान हैं। तो हाजरीन, एक बहुत मशहूर अरबी मुफक्किर जो आधुनिक समाज शास्त्र का, इतिहास का सबका बानी था, नाम था उसका इब्न खल्दून। उसने एक बार कहा, एक बहुत मार्के की बात, कि कोई कौम जंग में शिकस्त खा के जवाल आमादा नहीं होती है, जब वो तहजीबी शिकस्त का शिकार हो जाती है तब वो असली जवाल आमादा होती है, क्योंकि तब वो अपने पुराने रीति रिवाजों को अंधाधुन बरतने लगती है। और पुराने रीति रिवाजों की अंधाधुन तकलीद करने का ये मतलब नहीं कि पुराने रिवाज जिंदा हैं, बल्कि आज जो जिंदा हैं वो थोड़े मुर्दे हो चले हैं, क्योंकि इंसान अपने पुरखों की नहीं, अपने रीति रिवाजों की औलाद है। और शिवपालगंज में रीति रिवाज चला आता था कि जो भी माई का रूठा बाहर से आता था, जो अफसर था, शहरी था, जिसको खेती किसानी से कोई वास्ता नहीं था, वो आकर शिवपालगंज के किसानों को किसानी के बारे में लेक्चर जरूर देता था। उन्हें तरह तरह से समझाता था कि देखिए वो किसान है, उनका काम देश के लिए किसानी करना है, अपने लिए नहीं कर सकते तो देश के लिए करें। हर आदमी इस मुगालते में गिरफ्तार रहता था कि किसान किसी साजिश के तहत आकर अधिक अन्न नहीं उपजाना चाहते, इसलिए हर आदमी आकर बार बार किसानों को समझाता था कि अधिक अन्न उपजाएं, अपने लिए नहीं तो देश के लिए उपजाएं। तो एक दिन शिवपालगंज में देखा लोगों ने कि दीवारों पर बड़े अजीबो गरीब विज्ञापन नमूदार हुए कि जिसमें एक हट्टा कट्टा काश्तकार सर पे अंगोछा बांधे, कान में बालियां लटकाए, बदन पे मिर्जई पहने, गेहूं की ऊंची ऊंची बालियों को हंसिए से काट रहा है। उसके ठीक पीछे एक औरत की तस्वीर बनी है जो कृषि विभाग के अफसरों वाली हंसी हंस रही है। नीचे और ऊपर हिंदी और अंग्रेजी में मोटे मोटे अक्षरों में लिखा है, अधिक अन्न उपजाओ। दूसरा विज्ञापन जो शिवपालगंज में बड़ा मकबूल था वो मलेरिया और मच्छर के बारे में। जगह जगह दीवारों पे लिखा रहा था कि मच्छरों को मारो, मलेरिया को खत्म करने में हमारी मदद करो। यहाँ भी ये मान के चला गया था कि किसान गाय भैंस के साथ साथ मच्छर पालने के शौकीन और उत्सुक हैं, इसलिए उनसे मच्छर मरवाने के लिए उनका हृदय परिवर्तन करना पड़ेगा। हृदय परिवर्तन के लिए रोब की जरूरत है और रोब के लिए हिंदुस्तान में अंग्रेजी की जरूरत है। इस भारतीय पदानुसार पर तर्क पद्धति के तदानुसार मच्छरों को भगाने के जो सारे विज्ञापन थे दीवारों पर, वो प्रायः अंग्रेजी में लिखे गए थे, इसलिए गांव वालों ने उन्हें विज्ञापन कम और चित्रकला समझ के ज्यादा कबूल किया था और लोगों को मनमानी अंग्रेजी लिखने की छूट दे दी थी। लिहाजा दीवारें रंगती जाती थी, कुत्ते भौंका करते थे, मच्छर मरते थे, लोग अपनी राह चलते थे। सनीचर भंग घोटने के तरीके बता रहा था। वैद्य जी के बरामदे में बैठा हुआ रुपन बाबू, रंगनाथ वगैरह सब वहां मौजूद थे। ऐचा ताना प्रसाद भी मौजूद थे वहां। तो एक देखता क्या है कि खट खट करके दूर से आवाज आ रही है, तो ऐचा ताना प्रसाद अपनी आंखें तिरछी करके उधर देखते हैं और कहते हैं कि देखो तो कौन आ रहा है, लगता है लंगड़वा है। वो साहब जिनको लंगड़वा कह के इज्जत दी जा रही थी, जब वो करीब पहुंचे तो रुपन बाबू ने कहा, देख रहे हो रंगनाथ दादा, ये लंगड़वा है। अरे ये भगत आदमी था, इसकी बीवी मर गई तो ये सोचे इसकी क्या किया जाए, तो ये सोचे इसकी गांव देहात में वक्त गुजारे के लिए मुकदमेबाजी से अच्छा कोई तरीका ही नहीं है, तो ये एक तो मुकदमा ठोक दे अपने बाप दादा की जमीन पे। मुकदमा ठोकने के बाद ये पहुंचा कचहरी कहने के लिए कि आओ नकल बाबू, हमको नकल दे दो जमीन की। तो वो क्लर्क जो रजिस्ट्री में बैठा था कचहरी में, वो कहे इसकी लाओ 2 रुपया। ये कहिस बाबू रिश्वत का रेट 1.5 रुपया, तुम 2 रुपया काहे मांग के इतना अनर्थ कर रहे हो। वो कहिस कि अब तुम मांग लिया है तो हम 2 रुपये में देंगे। अब ये बिफर गया, ये कहने लगा अब तो हम 1 को पैसा रिश्वत में ना देंगे, जो काम कराएंगे ईमानदारी के रास्ते से कराएंगे। नकल बाबू कहिस कि हम तो यहाँ ईमानदारी के रास्ते से देवे को ही बैठे हैं, आओ ले जाओ। अब ये 1 नंबर से लेना चाहता है, वो 1 नंबर से देना चाहता है, यहीं पे आके इनकी गाड़ी अटक गई है। कभी लंगड़वा का है नहीं 2 रुपया दे के तो अपनी जान का जंजाल छुड़ाता है। ना बाबू ना, गांधी जी कहे हैं कि सत का रास्ता अगर एक बार पकड़ लिए
तो उसको छोड़ना मत। रंगनाथ बाबू बोले, आप लोग इनको लंगड़ लंगड़ क्यों कहते हैं जी? ये सुनकर वहां बैठे तमाम लोग ठहाका लगा के हंसे शहर से आए हुए इस बेवकूफ से आदमी पे। और ऐचा ताना प्रसाद बोले, अरे महाराज, लंगड़वा को लंगड़ नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे? हाजरीन, ये शिवपालगंज की और हिंदुस्तान जन्नत निशान की अति सत्यवादिता का ये आपके सामने नमूना उन्होंने रखा, क्योंकि हमारे यहाँ रिवायत चली आती है कदीम ज़माने से कि किसी की भी शारीरिक कमज़ोरी, दुर्बलता, किसी दुर्घटना पर कोई पर्दापोशी नहीं की जाती है, बल्कि बरमला उसका इजहार किया जाता है। यानी यहाँ जिसको आंखों से जो देख नहीं सकता उसे कहते हैं अंधरा, उसे इज्जत देनी हो तो कहते हैं सूर, जिसकी एक आंख से दिखाई न देता हो काना, जिसकी एक आंख इधर उधर चलती हो भैंगा, जिसको आंखें पुतलियां हुलती हो, ऐचा ताना, इज्जत देनी हो तो ऐचा ताना प्रसाद, जो उसको मुंह से बोल न जाए, गूंगा, जिसके कान से सुनाई न देता हो, बहिरा, जो हाथ से ना काम कर पाए, लूला, जिसके चेचक के दाग निकल आए हो, छत्ता प्रसाद, जिसकी 6 उंगलियां हो, छांगुरमल, जो आदमी बूढ़ा हो गया हो, बुढ़वा बुढ़ऊ, जो औरत बूढ़ी हो गई हो, बुढ़िया खूसट, बाकी तमाम औरतों को छिनाल और रांड कहकर उसी सत्यवादिता का परिचय दिया जाता है जिसकी रूह से कदीम जमाने में इंद्र को सहस्राक्ष और गणेश को गजानन कहकर उनकी बचपन की दुर्घटनाओं की तरफ बारंबार आपका ध्यान खींचा जाता है। रंगनाथ बाबू बोले, लंगड़ जी आपका असली नाम क्या है? लंगड़ जी ने कहा, बाबू जी अब तो सब हमें लंगड़ ही लंगड़ कहते हैं, ऐसे माँ बाप ने तो हमारा नाम लंगड़ प्रसाद रखा। एक कमरा, एक गुमटी, एक अस्तबल और 3-4 एकड़ ऊसर जमीन, इन्हीं सब इमारतों पे मुश्तमिल था शिवपालगंज का छंगामल इंटरमीडिएट कॉलेज। अब यहाँ के विद्यार्थी इन्हीं सब इमारतों के कारण गर्व से ये कह सकते थे कि वे तक्षशिला, नालंदा और शांति निकेतन से भी आगे हैं। वो कहते कि आओ हमें आके देखो कि हम कितने प्राकृत हैं और हम कितने विलायती पढ़ाई हमने कितनी की है और खालिस भारतीय अंदाज में की है। हमारे पास पक्का फर्श नहीं है, नलके का पानी क्या होता है ये हमें नहीं मालूम है, अरे बिजली क्या चीज़ है कि चिड़िया का नाम है नहीं जानते, सैनिटरी फिटिंग्स वो क्या चीज़ होती है। इन सब के बावजूद हमने विलायती पढ़ाई खालिस देसी अंदाज में की है और हम इतने प्राकृत हैं कि बाथरूम जाके हमें पेशाब नहीं हो पाता। पेशाब हम तो करते हैं तो पेड़ के तने पे ही करते हैं। इन हालात के बावजूद छंगामल इंटरमीडिएट कॉलेज में पढ़ाने वालों की उम्मीदवारी का कोई अंत न था। असल में हमारे मुल्कों में ये एक मुगालता पता नहीं कितने सालों से लोगों ने फैला रखा है कि स्कूल मास्टरी एक इज्जतदार पेशा है। हमारे यहाँ 3 चीजों पे बड़ा जोर है। अव्वल इज्जत, दोम इज्जत, सोम इज्जत। आज भी बड़े बूढ़े हमें दुआएं देते हैं तो कहते हैं, अरे बेटा जाओ इज्जत से पढ़ो, इज्जत से जियो, इज्जत की नौकरी करो, इज्जत से शादी ब्याह करो, इज्जत आबरू से जीवन गुजारो और इज्जत से मरो। इज्जत पे इतने जोर देने का ये मतलब नहीं कि हम बहुत जलील कौम हैं। वाकया ये है कि हमने जब इसकी जांच पड़ताल की हाजरीन की, जो कौम 200 साल तक अंग्रेज़ों की ग़ुलाम रही हो और जिसे नौकरी के लाले रहे हों और नौकरी करने में दिन रात जिल्लत रुसवाई का सामना करना पड़े, वो कौम अगर इज्जत से नौकरी करने और ज़िंदगी जीने को अगर तरजीह न देगी तो कौन सी? 100 बरस पहले अकबर इलाहाबादी कह गए, क्या कहें अहवाल क्या कारे नुमाया कर गए, क्या कहे अहवाल क्या कारे नुमाया कर गए, बीए किया नौकर हुए पेंशन मिली और मर गए। छंगामल इंटरमीडिएट कॉलेज की प्रबंध समिति में बैद जी का दबदबा था, लेकिन पिछले कुछ दिनों से देखा जा रहा था कि भीखम खेड़वी, रामाधीन भीखम खेड़वी साहब जो है वो अपना अलग से एक गुट बना रहे थे। रामाधीन भीखम खेड़वी, भीखम खेड़ा जो पास में ही एक कस्बा है वहां के रहने वाले थे। यूनान और मिस्र रोमा के मिट जाने के बावजूद भीखम खेड़ा वहीं का वहीं कायम था। बहरहाल भीखम खेड़वी तखल्लुस था, आप इसे समझ गए होंगे कि शायर थे। अब भीखम खेड़वी तखल्लुस में क्या मसला है? अरे भाई, जब गोरखपुरी, मछली शहरी, अलीगढ़ी और बाराबंकवी और गयावी, पटनी, रांचवी, तमाम तरह के अगर तखल्लुस हो सकते हैं, यहाँ तक कि फफूंदवी भी हो सकता है, तो भीखम खेड़वी में क्या मसला है? मसला ये था
کہ جب بیج جی کے بڑے بیٹے بدری پہلوان نے آٹے کی چکی کھولی تو بھیکھم کھیڑوی صاحب نے ایک بڑا چبھتا ہوا شعر کہا کہ کیا کرشمہ ہے اے رامادھین بھیکھم کھیڑوی، کھولنے کالج گئے آٹے کی چکی کھل گئی۔ تو بیج جی دیکھ رہے تھے کہ رامادھین بھیکھم کھیڑوی کالج کی پربندھ سمیتی میں اپنا گٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ رامادھین بھیکھم کھیڑوی نے اس کے لیے انتخاب کیا 2 ماسٹروں کا، کھنہ ماٹ صاحب اور مالوی ماٹ صاحب۔ کھنہ ماٹ صاحب اتہاس میں ایم اے تھے، مالوی ماٹ صاحب بی اے تھے۔ انہوں نے ان سے کہا کہ پرنسپل تو ہائی اسکول پاس ہے، آپ لوگ بی اے ایم اے، پرنسپل آپ کو ہونا چاہیے، کم سے کم وائس پرنسپل تو بنیے۔ ان کے اتنا اکسانے پہ ایک دن کھنہ ماٹ صاحب خود ہمت کر کے بیج جی کے پاس پہنچے اور اپنا یہ انہوں نے تجویز پیش کی۔ بیج جی نے یہ سن کر جواب دیا، یہ ایک نوین وچار ہے نا، نوجوانوں کو نوین چنتن کرتے رہنا چاہیے، میں پروتساہت کرتا ہوں، پر یہ پرشن جو آپ نے کیا ہے یہ پرشن پربندھ سمیتی کے الگ بیٹھک کے دیکھنے کا ہے۔ یدی پربندھ سمیتی کی الگ بیٹھک ہوئی اور اس میں یہ پرشن آیا تو سموچت وچار ہوگا۔ بیچارے کھنہ ماٹ صاحب اپنی شرافت میں یہ نہ سمجھ پائے کہ پربندھ سمیتیوں کی الگ بیٹھکیں کبھی نہیں ہوتی۔ نواں درجہ چھنگا مل انٹرمیڈیٹ کالج، ماسٹر موتی رام جو بی ایس سی پاس تھے لڑکوں کو سائنس پڑھا رہے تھے اور آپیکشک گھنت کا چیپٹر کھلا ہوا تھا کہ کھڑکی کے باہر اگر انوپراس میں کہیں تو اس چھوٹے سے گاؤں میں چھوٹے پن کی چھٹا چھائی ہوئی تھی۔ سڑک پر ایکھ سے بھری ہوئی بیل گاڑیاں شکر مل کی طرف دوڑی جا رہی تھی۔ گاؤں کے لڑکے گاڑی سے گنا کھینچ کھینچ کے بھاگ رہے تھے، گاڑی وان انہیں کھینچ کھینچ کر گالیاں دے رہا تھا۔ اور گالیوں کا تو آپ جانتے ہی ہیں حاضرین کہ گالیوں کا مولک مہتو آواز کی اونچائی میں ہے، چنانچہ گالیاں اور جوابی گالیاں ایک دوسرے کو اونچائی پر کاٹ رہی تھی۔ لڑکے ناٹک کا مزہ لے رہے تھے، سائنس پڑھ رہے تھے کہ تبھی ایک لڑکا جس نے میلی کچیلی ہاف پینٹ پہنی ہوئی تھی، سر کے بال بکھرے ہوئے تھے، آنکھیں گچمچی تھی، ناک اس کی بہ رہی تھی، گھوڑے جیسا منہ تھا، پوچھ بیٹھا، ماستر صاحب آپیکشک گھنتو کسے کہتے ہیں؟ آپیکشک گھنت کسے کہتے ہیں؟ ابے کتنے دن سے کلاس میں آ رہا ہے، کتنے دن سے پڑھا رہا ہوں آپیکشک گھنت۔ آپیکشک گھنت مطلب ریلیٹو ڈینسٹی، اور کیا؟ دیکھیے ماستر صاحب آپ سائنس نہیں انگریزی پڑھا رہے ہیں۔ ابے سائنس انگریزی کے بغیر کیسے پڑھایا جا سکتا ہے سالہ؟ لوگ زور زور سے ہنسنے لگے، سارے جتنے بھی بیٹھے تھے وہاں پہ شودا۔ ہنسنے کی وجہ جو تھی وہ یہ تھی کہ جس طرح سے ماسٹر صاحب نے محاورے دار انداز سے سالہ شبد کا استعمال کیا تھا۔ لیکن سائنس انگریزی کے بغیر پڑھایا جا سکتا ہے یا نہیں، یہ بڑا گمبھیر، جولنت اور جٹل سوال ہے۔ اس سوال سے ابھرنے کے لیے ہمارے ملک میں سر سید احمد خان سے اور گاندھی سے اور کرشن کمار اور آشیش نندی سے ہوتے ہوئے نہ جانے ہمارے کتنے بدھی جیوی اس سے نبرد آزما رہے ہیں اور اپنے بڑے بڑے شودھ کر کے بڑے بڑے ودیارتھیوں کو امریکہ کی بڑی بڑی یونیورسٹیز میں بڑے بڑے عہدوں پر ان کا تقرری کرا کے بڑے بڑے پرچے لکھوا چکے ہیں، لیکن سوال کا جواب آج تک کوئی نہیں دے پایا ہے۔ ہاں دری اسنا کبھی کبھی گایتری چکرورتی اسپیواک کی کتاب کو ٹچ کر کے وہ یہ ضرور کہہ دیتے ہیں، کبھی کبھی اب ان کو لگتا ہے کہ سالہ اپنی سبالٹرن ہے، لیکن سوال کا جواب وہ آج تک نہیں دے پائے ہیں کہ سائنس انگریزی کے بغیر پڑھایا جا سکتا ہے یا نہیں۔ یہ بہرحال بے حد گمبھیر اور فلسفیانہ سوال ہے۔ فلسفہ حاضرین ہندی ساہتیہ کا ابھن انگ ہے۔ بہت دیر سے محمود یہ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ ہندی کا یہ اپنیاس ہر طرح کی بات تو کہہ رہا ہے، فلسفی کی بات کیوں نہیں کر رہا؟ کہیں یہ فراڈ تو نہیں ہے؟ تو چونکہ کسی بھی سبک وادی ہندی اپنیاس میں پڑھا جا سکتا ہے کہ نائک نے نائکا کے جلتے ہوئے ہونٹ پہ اپنے جلتے ہوئے ہونٹ رکھے اور کہا، نہیں نہیں نشی، میں اسے سویکار نہیں کر سکتا، یہ میرا ستیہ نہیں ہے، یہ تمہارا اپنا ستیہ ہے۔ نکھو، کیا تمہارا ستیہ میرے ستیہ سے الگ ہے؟ اسی کو ٹھائیں کہتے ہیں حاضرین۔ اور اسی کے بعد نشی اور نکو 1000 میٹر والی فلسفی کی دوڑ پر نکل پڑتے ہیں، میدان میں ایک دوسرے پہ لوٹتے پوٹتے، جب میدان کے اس چھور پہ جا کر کے بندھے ہوئے فیتے کو وہ ستیہ سمجھ کر وہاں پہنچتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ارے یہ تو ستیہ ہے ہی نہیں۔ اس کے بعد حاضرین سنیوگ شرنگار، فلسفی کی مار۔
اور जलते हुए होठों पे जलते हुए होठ। तो अब किस्सा कहानी यहाँ पे रोक करके थोड़ा हम फिलॉसफी समझाना चाहते हैं ताकि इन्हें भी यकीन हो जाए कि दरअसल हम फिलॉसफर हैं। ये किस्सा कहानी वगैरह जो है वो बचपन के कुसंग की वजह से हम लोग शुरू करते हैं। असल में क्या है, देखिए कि शराब, शिकार, जुए, अय्याशी और शायरी की तरह एक बार फलसफे की लत लग जाए तो ता जिंदगी पीछा नहीं छोड़े। और एक बार अगर आदमी फिलॉसफी पढ़ ले तो एक ही काम कर सकता है, वो दूसरों को फिलॉसफी पढ़ा सकता है। अब हाजरीन, अब मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, एक बहुत मशहूर फलसफी हुआ है अफलातून, जिसको लंदन वाले प्लेटो के नाम से जानते हैं। अफलातून ने एक बहुत बड़ा फलसफा अपना कई सालों की मशक्क़त और मगजमारी के बाद निकाला कि हर इंसान के अंदर 3 तरह की सिफत होती है, एक अक़ली, एक मादी, एक रूहानी। जिस इंसान के अंदर अक़ली सिफत हावी है वो अशिया की बाहरी बनावट की जांच पड़ताल करके उनकी हकीकत तक पहुंच सकता है, और जो हकीकत तक पहुंच सकता है दरअसल ऐसे ही फलसफी को लोगों का हाकिम होना चाहिए। लेकिन आजकल ऐसे फलसफियों को कोई पूछता नहीं है, तो हाकिमों को कम से कम हमको एडवाइज़र वगैरह बना के रख लेना चाहिए। अब फलसफा 2 तरह का होता है, एक ये अफलातूनी फ़लसफ़ा और दूसरा है शुद्ध ऑर्गेनिक गांव की देसी सोंधी मिट्टी से उपजा फ़लसफ़ा, जिसके हमारे शिवपालगंज में नुमाइंदा हैं श्री गयादीन। और ये फलसफा कालांतर में गयादीनवाद है। गांव में एक आदमी रहता था जिसका नाम गयादीन था। जोड़ घटाव गुणा भाग में बड़ा माहिर था, और यानी सूद पे पैसे चढ़ाता था। उसके एक बेटी थी, जवान सुंदर थी, उसका नाम बेला था। उसके एक बहन थी जो बेवा हो गई थी। उसके एक बीवी थी जो मर गई थी। बेला देखने में सुंदर, सुशील, जवान, पढ़ी लिखी इतनी थी कि मनोरमा, मनोहर कहानियां, रामायण वगैरह पढ़ लेती थी। अब बेला जो है वो बड़ों की आज्ञा का पालन करती थी। वो घर के दरवाजे से कभी बाहर नहीं निकलती थी। जब उसे बाहर जाना होता था तो पड़ोसियों की मिली हुई छतों को लांगते फलांगते पड़ोसी के घर पहुंच जाया करती थी। बेला से रुपन बाबू प्यार करते थे। बेला इस बात को नहीं जानती थी, पर रुपन बाबू हफ्ते में 2-3 खत लिखते, प्रेम पत्र लिखते और लिख के फाड़ देते थे कि वही तश्नगी रही रात भर, तेरा नाम लिख के मिटा दिया। कभी आह ली, कभी खत लिखा, कभी खत को लिख के जला दिया। इन सब बातों का कोई महत्व नहीं है। महत्व सिर्फ इस बात का हमारी कहानी में है कि गयादीन कॉलेज की प्रबंध समिति के मैनेजर थे। बैद जी से उनकी अच्छी बनती थी, बड़े रसूख वाले आदमी थे, मगर इस सब के बाद बड़े निराशावादी थे। उड़द की दाल से परहेज करते थे कि उससे वायु बनती है, आदमी चिड़चिड़ा होता है और उसे गुस्सा आ जाता है। पगडंडी पे पांव संभाल संभाल के कदम रखते थे। कॉलेज की प्रबंध समिति में होने के बावजूद, या शायद उसकी वजह से, कॉलेज के मास्टरों के बारे में उनकी राय अच्छी नहीं थी। जैसे खन्ना माट साहब के बारे में उनकी राय थी बेवकूफ है। मालवीय माट साहब के बारे में उनकी राय थी, वो भी बेवकूफ है। तीसरे माट साहब का नाम उनको ठीक से नहीं याद था, पर उसके बारे में उसकी राय थी, तो उससे भी बड़ा बेवकूफ है। चौथे माट साहब की पीठ देख के ही वो समझ गए थे, सबसे बड़ा बेवकूफ वही है। पांचवें माट साहब की परछाई देख के जान गए थे, अरे वो तो बेवकूफों का सरदार है। छठे माट साहब एक बार उनके सामने से गुजरे थे कि देख के पहचान अरे गए थे। वो तो सबसे बड़ा बेवकूफ है, मूर्खाधिराज। सातवें माट साहब का ना उनको नाम पता था, ना शक्ल देखी थी, लेकिन जानते थे। अरे उससे बड़ा बेवकूफ इस शहर में कौन है? अब इस वक्त उनकी निराशा थोड़ी बढ़ती जा रही थी, क्योंकि वो 7 के 7 मास्टर एक साथ उनके घर की तरफ आते दिख रहे थे, और यकीनन अभी उनके घर में जो चोरी हुई है उसके बारे में कोई बेवकूफ़ी की बात कह के कोई उससे भी बड़ी बेवकूफ़ी की बात कहने वाले थे। गयादीन जी, राम राम। सुने कि घर में चोरी हो गया। अरे चोरवा पकड़ाया कि नहीं? अरे गयादीन जी, क्या क्या ले गया? जेवर उवर ले गया, सोना चांदी सब ले गया हैं? पकड़ाएगा पकड़ाएगा, क्यों नहीं पकड़ाएगा? अरे पकड़ा ही जाएगा, आज मत कल तो पकड़ाएगा ही पकड़ाएगा। हमको आपसे बहुत सहानुभूति है गयादीन जी, लेकिन बात यह है कि प्रिंसिपल जो है ना, वो हमको बहुत परेशान कर रहा है। सारा काम जो है वो आप ले लिया है हम लोगों से। ये देखिए, खन्ना मार साहब से हॉस्टल का चार्ज ले लिया, हमको गेम का इंचार्ज नहीं रखा, और ये सारे काम वो अपने लोगों को दे रहा है। देखिए बाबूजी, हम कुछ कहेंगे तो आप बुरा मान जाएंगे। कॉलेज बैद जी का और प्रिंसिपल उनका आदमी है, हम उनको अख्तियार है, जिसको चाहे रखे, जो चाहे काम कराए। आजकल तो यही सब चलता है, इसमें कौन सी नई बात है? कौन सी नई बात है? अरे वो प्रिंसिपल को देखिए,
وہ لڑکوں کو ہمارے خلاف بھڑکاتا ہے, وہ ماں بہن کی گالیاں دلواتا ہے, ہم کچھ شکایتی پتر لکھ کر کے دیتے ہیں تو اسے گم کر دیتا ہے, پھاڑ دیتا ہے, پھینک دیتا ہے. ارے بابو جی یہ سب تو دفتروں کا معمولی طریقہ ہے, اس میں کون سی نئی بات ہے؟ ارے جب 10-20 لاشیں گر جائیں گی تب آپ کو لگے گا کہ کوئی نئی بات ہوئی. قیادین دیر تک اس کے غصے کو دیا بھاؤ سے دیکھتے رہے, سمجھ گئے کہ اس نے آج اڑد کی دال کھائی ہے. کہنے لگے, ارے بابو جی آج کل ہر طرف لاشیں ہی لاشیں تو گر رہی ہیں, اس میں کون سی نئی بات ہے؟ قیادین نے دل سے خیال کیا, ان ماسٹروں کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ ان کو بچپن میں مرغا نہیں بنایا گیا, اس لیے انہیں اپنی ریڑھ کی ہڈی سیدھا رکھنا نہیں آتا ہے. ہم لوگ بچپن میں مرغا بنتے بنتے کہاں تک پہنچے. ہمارے ماسٹر فاخر حسین بات بے بات پہ مرغا بنا دیتے تھے. ایک بار ہمایوں کے باپ کا نام شاہجہاں بتا دیا تو اس پہ مرغا بنا دیا, اس بات پہ نہ بناتے کسی اور بات پہ بنا دیتے. اجی اپنی تو طالب علمی کا بیشتر زمانہ مرغا بنے ہوئے ہی گزرا. وہ کہتے تھے ماسٹر فاخر حسین, ارے تم لوگ بڑے خوش قسمت ہو کہ تم کو دیسی طریقے سے سزا دی جا رہی ہے. ارے بابو دوارکا ناتھ ICS پورے ولایت کا دورہ کر کے لوٹے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ کسی دنیا کے کونے میں مرغا بنانے کا پوسٹ ڈسکور نہیں کیا گیا ہے, خالص ہندوستانی ڈسکوری ہے. تم لوگ مرغا نہیں بن رہے ہو, دیش سیوا کر رہے ہو. اجی کیسے کیسے لڑتے تھے, مرغا بنتے بنتے کہاں تک پہنچ گئے. ایک تو سنا آج کل کہیں ڈائریکٹر ہو گیا, ایک BBC میں جرنلسٹ ہو گیا تھا, ایک آج کل داستان سنا رہا ہے. اب آج کل ویسے لڑکے کہاں. ارے لڑکے ہی لڑکے ہیں, جدھر دیکھو اتنے لڑکے ہیں, ہر طرف لڑکے ہی لڑکے تو پیدا ہو رہے ہیں. دیکھ لو دیش کی آبادی کیسے بڑھ رہی ہے. ارے صاحب کوئی یوجنا ہی نہیں چلنے دیتے ہیں. کوئی یوجنا لاگو کرو 2 کروڑ کے لیے تو اس کو بیٹھال دینے کے لیے اگلے سال 4 کروڑ کی فوج پیدا ہو جاتی ہے. کوئی یوجنا نہیں, سارا کام ٹھپ پڑ کر دیا ہے. ارے آپ ہی بتائیے روپن بابو, اب گھر میں ایک پاؤ اگر کھیر بنے, 4-5 لڑکے ہوں تو ہر لڑکے کے حصے میں کتنی کھیر آئے گی, ایک چھٹاک, ایک چمچ. اور اگر لڑکے نہ ہوں تو میاں بیوی بیٹھ کر کے آرام سے آدھا پاؤ کھیر کھائے. بھیا دیکھیے ایسا ہے کہ ہماری تو ابھی شادی نہیں, ہم کو تو یہی نہیں پتا لڑکے کیسے پیدا ہوتے ہیں. پر ہم پوچھ رہے ہیں کھیر بنا رہے ہیں آپ تو یہ پاؤ بھر, یہ سیر بھر, یہ کیوں کھیر بنا رہے ہیں؟ 8-10 سیر کھیر بنائیے نا. ارے 8-10 سیر کھیر بنانے کی حیثیت کتنوں کی ہے؟ تو بھیا حیثیت بڑھانے کی بات کرو نا, لڑکوں کو کیوں دوش دیتے ہو؟ حاضرین, تو شیوپال گنج میں نہ تو لڑکوں کی حیثیت بڑھ رہی تھی, نہ نوکری کی, نہ کسی یوجنا کی. حیثیت بڑھ رہی تھی تو بواسیر کی. رنگناتھ نے دیکھا ایک دن بواسیر کے نئے وگیاپن شیوپال گنج میں 4 بڑے بڑے اکشروں سے لکھا جا رہا ہے بواسیر. وہاں ایسا معلوم ہوا کہ جو پرانی بیماریاں تھیں وہاں ہیضے کی اور چکن گنیا کی اور انڈ ودھی کی اور دانت کھاد کھجلی کی, وہ سب میدان سے بھاگ چکی ہیں. بواسیر کے 4 قد آدم اکشر چلا کر کہہ رہے ہیں یہاں ہلکے پھلکے ویایام, 24 گھنٹے چلنے والے کھان پان, دفتر کی ملائم کرسی, ششتا پورن رہن سہن, بناوٹی مسکان سے پیدا ہوئی قبضیت, اور قبضیت سے پیدا ہوئی بواسیر کا دورہ ہے. ہمارے دیش میں دراصل ویاپک روگ جو ہیں وہ 3 ہی ہیں, داد کھاج کھجلی. اب اسی لیے سب سے ادھک وگیاپن بھی انہی کے ہیں اور سب سے ادھک ڈاکٹر بھی انہی کے ہیں. پر بہت سارے ایسے ڈاکٹر ہیں جنہیں ابھی تک نوبل پرائز نہیں ملا ہے. مثلاً قصبہ جہان آباد میں ایک ڈاکٹر ہیں جو بنا آپریشن انڈ ودھی کا علاج کرتے ہیں, اور ایک اور ڈاکٹر ہیں چونکہ ان کے گاؤں میں بجلی آ گئی ہے اس لیے نامردی کا علاج بجلی سے کرتے ہیں. ملیریا, فائلیریا, ڈپتھیریا, کولرا, کینسر, پیچش, کپوشن اتیادی کے معاملے میں ہمارا دیش بڑا سمردھ دیش ہے. ماشاءاللہ بہت سمردھ دیش ہے. پر اصل میں بیماری یہی 2-3 ہیں, داد کھاج کھجلی وغیرہ, انڈ ودھی نامردی بھی کہہ لیجئے. لیکن اب بواسیر کا دورہ ہے. درد اٹھتا ہے, بیٹھ جاتا ہوں, درد اٹھتا ہے. حاضرین, یہی لڑکے جو یوجناؤں کے لیے بواسیر ہیں مہا پرشوں کے لیے اکسیر ہیں, کیونکہ یہ آنن فانن میں بھاشن سننے والی بھیڑ میں تبدیل ہو جاتے ہیں. ایک پرانے شلوک میں بھوگول کی بات بتائی گئی ہے. بتایا یہ گیا ہے کہ سوریہ کسی دشا کا ادھین ہو کر نہیں اگتا, بلکہ جس دشا سے اگتا ہے وہی پورو دشا کہلاتی ہے. ٹھیک اسی پرکار کوئی دیش مہان اس لیے نہیں ہوتا کہ وہاں کی جنتا مہان ہوتی ہے. دیش مہان اس لیے ہوتا ہے کہ اسے کسی مہانائک کا, کسی مہا پرش کا نائکتو پراپت ہوتا ہے. ایک دن مہا پرش کو یہ خیال آیا کہ کتنے دن ہو گئے میں نے کسی سے اپنے من کی بات نہیں کی.
महापुरुष ने फौरन अपना पुष्पक विमान बनवाया और उस पर सवार होकर नीचे का निरीक्षण करते हुए उड़ते हुए जा रहे थे कि उन्होंने नीचे देखा तो एक पुलिया के इर्द गिर्द उन्हें कुछ लड़के बैठे हुए दिखाई दिए। एक तरफ अंडरवेयर पे बुशर्ट और दूसरी तरफ जांघिया बनियान पहने लड़के थे। दोनों तरफ से तीतरों की बोलियां बोली जा रही थी, तो वो सेकंड के एक खंड में भाप गए कि विद्यार्थी होंगे। विमान को नीचे रुकने का आदेश दिया। वो जाकर उतरा छंगामल इंटरमीडिएट कॉलेज के प्रांगण में। तुरंत लड़कों को बाहर बुलाया गया, जो आनन फानन में भाषण सुनने की भीड़ में तब्दील हो गए। तो महापुरुष ने अपना भाषण शुरू किया। सबसे पहले उन्होंने लड़कों को बताया कि वे देश का भविष्य हैं। फिर उन्होंने मास्टरों को बताया कि वे देश के भविष्य निर्माता हैं। लड़के और मास्टर इस बात को पहले से ही जानते थे। फिर उन्होंने लड़कों को डांटा कि उनमें संयम की कमी है। फिर उन्होंने मास्टरों को डांटा कि वे उन्हें संयम नहीं सिखाते। फिर उन्होंने लड़कों को डांटा कि वे उन्हें देशभक्ति और राष्ट्रध्वज और राष्ट्र प्रेम इत्यादि इत्यादि के बारे में कुछ भी नहीं मालूम है। और उन्होंने फिर मास्टरों को डांटा कि वे उन्हें ये बातें नहीं सिखाते, फिर भी उन्हें महंगाई का भत्ता और अधिक वेतन चाहिए। अंत में महापुरुष ने कहा कि दरअसल इस देश की शिक्षा पद्धति ही खराब है। जब महापुरुष ने कहा कि देश की शिक्षा पद्धति खराब है तो बैद जी ने सर हिलाया। हाँ, देश की शिक्षा पद्धति खराब है। जब बैद जी ने सर हिलाया तो कॉलेज के सारे प्रिंसिपल साहब ने सर हिलाया। हाँ, देश की शिक्षा पद्धति खराब है। प्रिंसिपल साहब ने सर हिलाया तो सारे टीचरों ने सर हिलाया। हाँ, देश की शिक्षा पद्धति खराब है ही। ये सुनकर कॉलेज के जितने चपरासी क्लर्क थे सबने सर हिलाया। देश की शिक्षा पद्धति खराब है। और ये सुनने के बाद मुंडेर पे जितने बैठे थे गंजेड़ी और ताड़ी पीने वाले, उनके दिल में बड़ा खुशी का एहसास हुआ कि इस देश की शिक्षा पद्धति खराब है। आखिर में महापुरुष ने देश प्रेम, गौ सेवा, झंडा प्रेम इत्यादि इत्यादि के बारे में अनिवार्य जुमला बोलकर सेवा के बाद मिलने वाली मेवा यानी काजू, किशमिश, मशरूम इत्यादि का सेवन करके 170 की स्पीड से निकल गए दूसरे गांव में कि वहां जाकर अपने मन की बात कह सके। और पीछे रह गए पालक बालक। हाजरीन, दास्तान गोई कलेक्टिव की पेशकश श्रीलाल शुक्ल का राग दरबारी, दास्तान गो महमूद फारूकी और जब पुरुष महापुरुष बन जाता है तो वो अपनी इज्जत ये प्रोग्राम 8 अप्रैल सन 2025 की और ये पालक बालक उसको लेकर के खींचना आपको ये दास्तान कैसी लगी लिखिएगा post@cineint.com राज्यसभा की बहस और विधानसभा की बहसें। ये रिकॉर्डिंग दास्तान गोई कलेक्टिव की इजाजत से यहाँ शेयर की गई है। सिनेइंट के सभी पॉडकास्ट यूट्यूब, स्पॉटिफाई, एप्पल और हमारी वेबसाइट पर मौजूद है। वेबसाइट का पता है www.cineint.com। तो शिवपालगंज में बैद जी के सबसे बड़े पालक बालक थे प्रिंसिपल साहब। प्रिंसिपल साहब खन्ना और मालवीय से बड़ा खार खाते थे कि वो बीए पास का नारा लगाते रहते थे। प्रिंसिपल साहब अपने ठेठ अवधि अंदाज में कहते, मुए बीए भाई पास, मुझे घास छिली आवे ना इनके। तो अब क्या था, खन्ना माट साहब ने इतना जोर दिया कि कॉलेज की प्रबंध समिति का चुनाव होना चाहिए कि बैद जी ने कहा करवा लीजिए चुनाव, हमने कब रोका है। तो ये सुनकर रंगनाथ बाबू खुशी खुशी दौड़े आए प्रिंसिपल साहब के पास, कहने लगे, देखा मामा जी पे लोग इस तरह के छींटे उछालते थे, मामा जी चुनाव करवा रहे हैं। प्रिंसिपल साहब हंसे, कहने लगे, अरे देखते जाइए, ये बड़े कॉलिल्ला टाइप छाप लोग हैं, इनका इलाज अभी किया जाता है। चुनाव का दिन आया, रंगनाथ बाबू बहुत खुश थे कि बैद जी ने चुनाव करवाया है। जब वो पहुंचे कॉलेज के प्रांगण में तो ये देखकर दंग रह गए कि बहुत से पालक वहाँ हॉकी स्टिक लिए खड़े थे और बहुत कम लोगों को अंदर जाने दिया जा रहा था। कुछ देर में ठाकुर दूरबीन सिंह चेतक पे तनी हुई जेब लेकर आए। प्रिंसिपल साहब से बोले, डरने की कोई जरूरत नहीं, हमने डराने का सारा इंतजाम कर रखा है, लिहाजा बहुत कम लोग चुनाव देने जा पाए और चुनाव कब शुरू हुआ कि खत्म ही हो गया। के प्रिंसिपल साहब किसी बिंधे हुए सुअर की तरह बाहर निकले और चिचियाते हुए बोले, खास अपने अवधि अंदाज में, कि नहीं गए खानवा सार मार्च दरिया में 4 लाख हाथ गोड़ तोड़ के नारी में डाल दे। अरे क्या हुआ चुनाव में? बैद जी। अरे साहब, फिर तो जो जय जयकार शुरू हुई बैद जी की, तो आप तो जानते हैं हिंदुस्तान में जय जयकार एक बार शुरू होती तो उसकी तान गांधी जी पे ही आके टूटती है। एक चवन्नी चांदी की जय बोल महात्मा गांधी की। इसीलिए कहा गया, बैद जी थे, हैं और रहेंगे। तो हाजरीन, हम ये जो दास्तान आपके लिए लाए हैं, ये बहुत रिसर्च करके लाए हैं। और रिसर्च का मतलब तो आपको पता ही है कि जो खोजा जा चुका है उसे दोबारा खोजा। रिसर्च
ریسرچ کرنے میں ایک بات کا بڑا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کے جو ورودھی لوگ ہیں نا ان کی کوئی چیز آپ کے ریسرچ میں نہ شامل ہو جائے، ورنہ پھر وہ ریسرچ نہ بن کے سرچ بن جاتی ہے، اور سرچ کرنے سے آج کے زمانے میں بہت پرہیز کرنا چاہیے حاضرین. کیا پتا کب کون سی چیز آپ سرچ کرتے ہوئے پکڑے جائیں، قدم قدم پہ فیکٹ چیکر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے اوپر حرف آ جائے. تو حاضرین، حرف سے بچنا چاہیے. آج ایک حرف کو پھر ڈھونڈتا پھرتا ہے خیال. مد بھرا حرف کوئی، زہر بھرا حرف کوئی، دل نشیں حرف کوئی، قہر بھرا حرف کوئی. حرف نفرت کوئی شمشیر غضب ہو جیسے، تا ابد شہر ستم جس سے تباہ ہو جائیں. اتنا تاریک کہ شمشان کی شب ہو جیسے، لب پہ لاؤں تو میرے ہونٹ سیاہ ہو جائیں. کیا بات ہے، واہ واہ واہ. حاضرین، ہندوستان میں پڑھے لکھے لوگ کبھی کبھی ایک بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں جسے عرف عام میں کرائسس آف کانشنس کہا جاتا ہے. یہ بیماری پڑھے لکھے لوگوں میں انہی کو ہوتی ہے جو خود کو بدھی جیوی کہتے ہیں، لیکن بدھی کے سہارے کم، بھے، آہار، ندرا اور میتھن کے سہارے زیادہ زندہ رہتے ہیں. تو اس بیماری کا بیمار حاضرین نراشاواد کے حلے میں آ کے اور مانسک تناؤ کے حلے میں آ کر کے زور زور سے بحث کرتا ہے اور لمبے لمبے وقتوے دیتا ہے. بدھی جیوی ہونے کے کارن خود کو بیمار اور بیمار ہونے کے کارن خود کو بدھی جیوی ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس بیماری کا انت عام طور پر کافی ہاؤسوں کی بحثوں میں، شراب گھروں میں اور کئی بار آتم ہتیا تک میں ہو جاتا ہے. جب سے رنگ ناتھ نے ویدیہ جی کا چناؤ دیکھا تھا تب سے کچھ اسے اسی بیماری کا شبہ ہو رہا تھا کہ او میرے آدرش وادی من، او میرے سدھانت وادی من، اب تک کیا کیا، جیون کیا جیا. دکھوں کے داغوں کو تمغوں سا پہنا، اسنگ بدھی و اکیلے میں رہنا، زندگی نشکریہ بن گئی تل گھر، اب تک کیا کیا، جیون کیا جیا. ایک طرف تو یہ تھا، دوسری طرف رنگ ناتھ کا وہ مخمصہ، وہ تذبذب کہ جس میں اس نے ایک اجنتا کی مورتی کو اپنے شریر سے اسپرش ہوتا ہوا محسوس کیا تھا. اب یہ خواب تھا، حقیقت تھا، افسانہ تھا، کیا تھا، اس بارے میں سب کی الگ الگ رائے تھی. یہ رپن بابو کا کہنا تھا کہ ایسا کچھ ہوا ہی نہیں، نہ رات کو کوئی آیا، نہ کسی نے ان کا اسپرش کیا، خامخواہ ان کو وہم ہے، بالکل افسانہ من گھڑت. اچھا، بیدری پہلوان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک حادثہ تھا جس کی حقیقت کو جھٹلا دینا چاہیے. اور رنگناتھ تڑپ رہا تھا کہ دیکھ سکے افسانے حقیقت میں کیسے بدلے جاتے ہیں. پر افسانے حقیقت میں تبدیل ہوں اس سے پہلے گاؤں میں خبر پھیل گئی کہ جرفوگ ناتھ کو پر پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، گیا دین کے گھر چوری کے الزام میں. گیا دین کے گھر چوری کے انداز میں. اور سرفری جو میں نے بولی اس کو آپ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ حفم افاپ کفو سمجھتے حفیں، اسے کہتے ہیں سرفری، اور جوگناتھ یہی بولا کرتا تھا. تو بہرحال جوگناتھ کی جو گرفتاری ہوئی تو اس سے گاؤں کے گنڈے اور شریف لوگ سب پکا گئے. گنڈے اس لیے کہ ارے پولیس جب اپنے ہی ساتھی کو، بیت جی کے بڑے گنڈے کو اس طرح سے برتاؤ کر رہی ہے تو ہماری باری آئے گی تب کیا ہوگا. اور شریف لوگ اس لیے کہ پولیس اپنے ہمجولیوں سے اس طرح سے برتاؤ کر رہی ہے تو ہماری باری آئے گی تو ہم کس کھیت کی مولی ہیں. بیت جی کو شبہ تھا کہ ان کے آدمی کو جو دروغہ نے گرفتار کیا اس کے پیچھے کچھ سازش ہے. وہ دیکھ رہے تھے کہ دروغہ ادھر انہی کو نہیں، رامادھین بھیکھم کھیڑوی کو بھی کچھ سمجھ کر چل رہا ہے. دروغہ کی اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے بیت جی خود بنفس نفیس تھانے پہنچے، پر اس دروغہ نے اس طرح سے بیت جی سے بات کی، ان کو قاعدے قانون سمجھانے لگا. نیا آیا تھا، کہنے لگا بیت جی کیا بتائیں، آج کل تو یہاں اتنا کام ہے کہ کام کے مارے سارا کام ٹھپ پڑا ہے. جب دروغہ نے اس طرح کا رویہ بیت جی کی طرف اختیار کیا تو بیت جی کو بہت دکھ ہوا، بہت ٹھیس لگی. ابھی تک وہ پولیس کو اپنا آدمی سمجھتے آئے تھے کہ پولیس کا کام یہی ہے کہ طاقتور اور دھنی اور سمپن لوگوں کی حفاظت کرے، مگر اب انہیں پولیس کے بارے میں اپنی رائے بدلنے میں مجبور ہونا پڑا. یعنی وہ وہی سوچنے لگے پولیس کے بارے میں جو ایک عام ناگرک سوچتا ہے کہ لچے لفنگے گنڈے بدماش ٹائپ کے لوگ. تو حاضرین، انہوں نے ایک شلوک پڑھا جس کا بھاوارتھ تھا لابھا لابھ، جے پراجے، مان اپمان، سب کو سم درشٹی سے دیکھنا چاہیے. تو جیسے ہی بیت جی کو رپن بابو نے گیتا کا شلوک پڑھتے سنا تو سمجھ گئے کہ دروغہ تو اب گئے. تو حاضرین، ادھر یہ چوری تھی، ادھر بیت جی کا چناؤ تھا،
मगर ये सारी खबरें बासी पड़ गई थी। ताज़ा तरीन खबर ये थी कि एक प्रेम पत्र लिखा गया, एक प्रेम पत्र पढ़ा गया, एक प्रेम पत्र पकड़ा गया। प्रेम पत्र किसने किसको लिखा था ये सीग़े राज था, पर प्रेम पत्र का मजमून कुछ इस तरह से था। ओ बेदर्दी बालमा, ओ साजना, तुझको मेरा मन याद करता है, पर चांद को क्या मालूम चाहता उसको कोई चकोर। वो बेचारा दूर से देखे करे न कोई शोर, तुम ही मेरे मंदिर तुम ही देवता हो, अकेले हैं चले आओ जहां हो। ओ साजना, वो बालमा, एहसान तेरा होगा मुझ पर, मुझे पलकों की छांव में रहने दो। अरे मेरे घर के आगे बहुत अंधेरा है, अरे मैं तुमसे उस रात को मिलने वहां पहुंची थी, पर उस तुम्हारे बिस्तर पर कोई और ही सोया था। हाय मैं लाज के मारे मर गई, आंधियों मुझ पे हंसो, मेरी मोहब्बत पे हंसो, अकेले हैं चले आओ जहां हो, तुम्हारी याद में कोई एक पागल। हाजरीन, शिवपालगंज में मसल मशहूर थी, माशूकों के 3 नाम, राजा, बाबू, पहलवान। अब शिवपालगंज में एक प्रेम का चतुर्कोण चल रहा था, ये तो आप समझ ही गए होंगे। उस प्रेम के चतुर्कोण के 2 महानायक बद्री पहलवान और रंगनाथ बाबू सोने से पहले कुछ गैर जरूरी बातें कर रहे थे। रंगनाथ बाबू बड़े गुस्से में लग रहे थे, कहने लगे, अरे आजकल तो बिल्कुल कॉलेज में क्या क्या हो रहा है आपको मालूम नहीं है दादा। अरे वहाँ आज तो वहाँ प्रिंसिपल के कमरे में बड़ा चिल्ला चिल्ली हो गई, हम लोग तो बाहर थे यही सुन पाएंगे। वो खन्ना माट साहब जो थे और चिल्ला चिल्ला के कह रहे थे प्रिंसिपल से, अरे यही क्या यही आपकी इंसानियत है। अरे प्रिंसिपल ने गाली दी होगी, उसी के जवाब में उसने इंसानियत की बात की होगी। अरे तो गाली का जवाब तो जूता है, मैं तो देख रहा हूँ यहाँ किसी में कोई शराफत ही नहीं बची है। वो साला बांगड़ू है, यहाँ तो मैं देख रहा हूँ कि जो भी काखा काखा पढ़ लेता है उर्दू बोलने लगता है। अरे जब कल्ले में बूता नहीं होता ना बाबू, तभी इंसानियत के लिए जी हुड़कता है। हाजरीन, ये सब बातें बैद जी को बड़ी नापसंद थी, लेकिन आजकल माहौल कुछ ऐसा हो रहा था कि एक तरफ तो ये खन्ना माट साहब थे, एक तरफ मालवी जी थे, उसमें अब रंगनाथ बाबू शामिल हो गए थे। उधर जो कोऑपरेटिव यूनियन वो चलाते थे उसमें एक सुपरवाइजर तो था, उसके गबन को लेकर बड़ी चिमगोइयां हो रही थी कि कोऑपरेटिव का पैसा बैद जी हजम कर रहे हैं। बल्कि एक कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर आया गांव में, ऐसा बैद जी ने किसी से कहा, अरे वो कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर बड़ा ही गंदा, बड़ा ही नीच, बड़ा ही धूर्त आदमी है और ईमानदार है, अकेले में मुझे भय दिखा गया है। इन सब चीजों से निपटने के लिए बैद जी ने बहुत सोचा तो उनको लगा कि हिंदुस्तान में हर चीज का जो समाधान है वो है प्रजातंत्र यानी डेमोक्रेसी। तो एक दिन बैद जी ने प्रजातंत्र का सपना देखा। उन्होंने सपना देखा कि प्रजातंत्र उनके तख्त के सामने पंजे के बल बैठा हुआ है और हाथ जोड़े हुए है, वैद्य जी को हुजूर हुजूर सरकार सरकार कह रहा है और गिड़गिड़ा रहा है। वैद्य जी उसे समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि अरे तुम गरीब हो तो क्या हुआ, अरे हो तो मेरे रिश्तेदार ही, तुम मेरे साथ आकर के मेरे तख्त पे बैठो। पर वो नहीं मानता है। आखिरकार बहुत समझाया तो वो खड़ा हुआ और वैद्य जी के तख्त के कोने में आकर के हाथ जोड़ के गिड़गिड़ाने लगा, हे वैद्य जी महाराज, मेरे कपड़े फट रहे हैं, मैं नंगा हो रहा हूं, इस हालत में मुझे किसी के सामने जाने में शर्म आती है, इसलिए वैद्य जी महाराज मुझे एक साफ सुथरी धोती दे दो। वैद्य जी ने सुबह उठकर ये तय किया कि प्रजातंत्र को वो गौरव बख्शेंगे। उनके गांव में जो ग्राम पंचायत का चुनाव होता था जिसमें वो कभी हिस्सा नहीं लेते थे, इस बार हिस्सा लेंगे और दुश्मनों का मुंह बंद कराएंगे। इसलिए प्रजातंत्र के गौरव को बहाल करने के लिए उनकी तरफ से उम्मीदवार बनाए गए श्री सनीचर जी। अब शुरू हुआ शिवपालगंज में प्रजातंत्र का उत्सव, द डांस ऑफ डेमोक्रेसी, दुनिया के सबसे बड़े प्रजातंत्र का गौरव और जश्न, अरे आम लोगों के अधिकार का जश्न। इसलिए बाहर से लोगों का आना जाना शुरू हुआ। वहां आने लगे बड़े बड़े लोग, जनता के प्रधान सेवक, जनता के उप प्रधान सेवक, जनता के वरिष्ठ सेवक, जनता के कनिष्ठ सेवक, जनता के उप वरिष्ठ सेवक, जनता के सवैतनिक सेवक, जनता के अवैतनिक सेवक, जनता के सेवानिवृत्त सेवक। अब सारे सेवक वहां आकर गांव वालों और शिवपालगंज के लोगों को पिलाने लगे बड़े बड़े भाषण।
اور حاضرین آپ تو جانتے ہی ہیں کہ بھاشن کا مزہ تبھی ہے جب بھاشن دینے والا یہ سوچے کہ میں کیسی بکواس کر رہا ہوں اور بھاشن سننے والا بھی یہ کہے کہ یہ کیسی بکواس کر رہا ہے. اسی پرمپرا کو آگے بڑھاتے ہوئے سنیچر بنیان پہنچ کے کینوسنگ کرتے ہوئے سیدھے پہنچے شپال گنج کے تانگے والوں کے پاس اور بولے دیکھو بھیا بغیر لائی لپٹ کے ہم چناؤ میں کھڑے ہو رہے ہیں, اپنا بھلا چاہتے تو ہمیں کو ووٹ دینا. یہ دیکھو دیہ پہ نہیں لگتا پان کھائیں البتہ. اے سنیچر دھرتی دھرتی چلو, آسمان کی چھاتی نہ پھوڑو. حاضرین, ووٹ کی بھکشا تو بڑے بڑے لوگوں کو ونمر بنا دیتی ہے. سنیچر تو خیر سنیچر تھا, فوراً اپنے تیور بدل کے بولا جی ہم کون سا اپنے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں بھیا, ہم تو وید جی کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں, سمجھو وہی کھڑے ہو رہے ہیں چناؤ میں. اچھا وید جی کے لیے ووٹ مانگ رہے ہو, تب تو ہم بھیا وید جی کو ووٹ دیں گے, کیوں نہیں دیں گے. ہاں ووٹ کون سا سارا 56% کی چیز ہے, جو چاہے لے جائے. جو چاہے کیسے لے جائے گا, ارے وید جی نے پہلی بار ہاتھ جوڑ کے مانگا ہے, ہم تو بھیا وید جی کو ووٹ دیں گے. ٹھیک ہے بھیا, تو بات پکی رہی. بات پکی رہی. جاؤ جاؤ جاؤ. وہ چلا گیا سنیچر, لیکن تانگے اور اکے والے دیر تک بھنبھناتے رہے کہ دیکھو سنیچرا کو ہے چلا ہے آسمان میں بانس کھوسنے, دیکھ لو اس کو. حاضرین, دراصل یہ دیش بھنبھنانے والوں کا دیش ہے. آپ جانتے ہی ہیں کہ کسان اہلکار پہ بھنبھناتے ہیں, اہلکار جنتا پہ بھنبھناتے ہیں, جنتا سرکار پہ بھنبھناتی ہے, سرکار وپکش پہ بھنبھناتی ہے, وپکش ریڈیو ٹی وی میڈیا اتیادی پہ بھنبھناتی ہے. جہاں دیکھو بھنبھنانے کا دورہ ہے. ارے صاحب, آزادی کا ادھیکار ہے, چلا نہیں سکتے, بھنبھنا تو سکتے ہیں کہ ہم نے بھی گزاری ہے زندگی کسالے کی, کبھی پرواہ نہیں کی کسی سرفالے کی. تو شپال گنج میں چناؤ جیتنے کے 3 طریقے بڑے مقبول تھے. پہلا نوادہ والا, دوسرا مہیپال گنج والا, تیسرا رام نگر والا. پہلا طریقہ تھا کہ اپنے ورودھیوں کو گالی دو, ڈسکوالیفائی کروا دو. دوسرا طریقہ تھا کہ جات چلا دو, دھرم چلا دو, جات کو دھرم سے کاٹو, دھرم کو جات سے. تیسرا طریقہ جو سب سے زیادہ مقبول تھا وہ تھا مہیپال پور والا, جہاں ایک نیا ویگیانک سدھانت سامنے آیا تھا کہ چناؤ ادھیکاری کی گھڑی, متدان کیندر کی گھڑی اور متداتا کی گھڑی, تینوں گھڑیاں ایک ساتھ ایک سمے نہیں دکھاتی. متدان کب شروع ہوا کب ختم ہوا اس کی جانکاری سب کو ایک ساتھ نہیں ہوتی. اسی سدھانت کا پالن کیا گیا شپال گنج میں. اب کی متدان کیندر پر ووٹ دینے پہنچا تو میں نے پایا کہ متداتا سوچی میں میرا نام ہی نہیں ہے. میں کسی سے کچھ پوچھوں اس سے پہلے میرے بھیتر سے آواز آئی کہ اجبک کی طرح تاکتے کیا ہو, نہ صحیح متداتا سوچی میں تمہارا نام, اس وشال سوچی میں تو تم ہو ہی جہاں وہ سارے نام ہیں جو رہ جاتے ہیں باہر. باہر نکلا, نگاہ پڑی ایک سایہ دار درخت پر, بیٹھ گیا اس کے نیچے, آ گئی جھپکی کہ تبھی ایک پتی کے گرنے سے دھماکہ ہوا, ٹوٹ گئی میری نیند, اور تب میں نے پایا کہ میری جیب میں میرا اندیا ووٹ تھا, ایک ناگرک کا انتم ہتھیار. میں نے خود سے کہا اب گھر چلو کیدار, اور کھوجو اس ویرتھ میں کوئی نیا ارتھ. تو اسی مہیپال پور کے شدھ ویگیانک طریقے کا استعمال کر کے سنیچر چناؤ جیت گئے, لیکن اس کے پیچھے کسی نے پچھ لگا لگا دیا چناؤ آیوگ کی سنہتا کے النگھن کا. ایک طرف یہ تھا, ادھر وہ کوآپریٹو انسپیکٹر تھا, ادھر کھنڈا ماٹ صاحب مالوی ماٹ صاحب تھے, ادھر دروگا تھا, ادھر ان کے اپنے گھر میں رنگناتھ بابو تھا. بیت جی پریشان ہو گئے, پریشان ہو کر آخر انہوں نے لو لگائی سیدھے مہادیو سے کہ اوم تریمبکم یجامہے سگندھم پشٹی وردھنم ارواروکمیو بندھنات مریتیورموکشیمامرتات. ہے سگندھمے پشٹی وردھن, جس پرکار کھیرے کو ڈنٹھل سے الگ کیا جاتا ہے, مجھے اسی پرکار مرتیو سے الگ کر دو پربھو. اور میرے کچھ شتروؤں نے تمہارے سیوک کے سیوک یعنی سنیچر کے خلاف چناؤ سنہتا پرستت کی ہے. اس یاچکا میں اپنے سیوک کے سیوک کو وجے دو پربھو, اگر یہ نہ کر سکو تو اسے مارو. ہے اماپتی جگت کارن پنم بھوشن شیو, وہ رام سوروپ کوآپریٹو سپروائزر کے چلتے لوگ مجھ پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں. وہ کوآپریٹو انسپیکٹر بڑا نیچ دھورت اور ایماندار ہے پربھو, تم اسے مارو. پربھو تم سارے سیکولر پریکولر پریسٹیچیوٹ لوٹین گینگ سب کو مارو پربھو, مارو مارو مارو. یدھ رودر, اب ان کے دیکھیے پرتجھا کا کیا اثر ہوا, پرارتھنا کا.
کہ مہادیو نے جب آنکھ کھولی تو ان کی نگاہ سیدھے پڑی ایک مقدمہ کے اوپر، ایک گواہ پر۔ آپ کو یاد ہے کہ گیادین کے گھر چوری ہوئی تھی، اس کے عوض میں جوگناتھ کو گرفتار کیا گیا تھا جو بیت جی کا آدمی تھا۔ لوگ بڑے پریشان کہ بیت جی کے آدمی کو کیسے پولیس گرفتار کر رہی ہے۔ لوگ اس سے بھی زیادہ حیران ہوئے جب بیت جی کے بیٹے بدری پہلوان کے شاگرد چھوٹے پہلوان سرکاری گواہ بن گئے۔ پر یہ سب تنتر کیوں ہوا تھا، اس کا خلاصہ اس مقدمے میں ہوتا ہے۔ چھوٹے پہلوان گواہی کے لیے سرکار کی طرف سے کھڑے ہوئے کہ انہوں نے جوگناتھ کو دیکھا ہے چوری کرتے ہوئے۔ سرکاری وکیل سامنے آیا اور بحث شروع ہوئی۔ ہاں بھائی، نام؟ چھوٹے۔ چھوٹے مطلب کیا جی؟ پورا نام بتاؤ۔ چھوٹے پہلوان۔ لکھو بھائی چھوٹے پہلوان۔ ہاں جی، باپ کا نام بتاؤ۔ کسیہر۔ لکھو جی کسیہر پرساد۔ ہاں جی، کہاں کے ہو؟ کون جات ہے؟ بامن ہے۔ بامن ہے، بامن لکھو بھائی بامن۔ کہاں کے ہو جی؟ گنجے ہیں۔ ارے کون سے گنج کے ہو؟ کون سے گنج کے ہو؟ کون سا ہندوستان میں 500-700 گنج ہے؟ ارے شیوپال گنج کے، اور کیا؟ ہاں لکھو شیوپال گنج۔ ہاں جی، یہ بتاؤ، کہو کہ جو کچھ کہیں گے سچ کہیں گے، سچ کے سوا کچھ نہ کہیں گے؟ کہہ دیے۔ کہہ دیا نہیں، منہ سے کہو۔ ارے منہ سے تو کہے۔ اب وارتالاب میں ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا۔ جیسے ہم نے پہلی بار دیکھا گواہ کو، دیکھا چھوٹے پہلوان کلے چڑھے ہوئے، گردن تنی ہوئی، گھٹا ہوا سر، انگوچھا رکھے ہوئے، پان چباتے ہوئے، آتم وشواس سے ایسے کٹگھرا پکڑے جیسے جہاز کا ڈیک پکڑے ہوں۔ جج صاحب کو یہ گواہ کا پان کھانا بڑا معیوب معلوم ہوا۔ انہوں نے کہا گواہ سے کہو پان تھوک کے آئے۔ چھوٹے کو ایسا لگا کہ پان تھوکنے کو نہیں کہہ رہے ہیں، میرا آتم وشواس تھوکنے کو کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے دھیرے دھیرے پان کو گٹکا۔ جج صاحب نے کہا ہاں بھائی بحث شروع کیجیے۔ سرکاری وکیل نے کہا ہاں جی، گیادین کے گھر چوری ہوئی تھی۔ چوری؟ نہ، ایسی بات کرو یار، یہاں کاغذ رکھا ہے، اس پہ تمہارے دستخط ہے کہ تم گواہ ہو۔ دستخط ہم کر ہی نہیں سکتے ہیں، انگوٹھا چھاپ ہے۔ جی کیا بات کر رہے ہو، یہاں اتنے سارے کاغذ، سب پہ تمہارے دستخط ہیں ارے یار۔ پولیس تھانے میں جا کے دیکھو، کم سے کم 400 فائل ہوں گی، سب پہ انگوٹھا لگا ہوا ہے۔ ارے میں کہتا ہوں اس پہ تمہارے دستخط ہیں۔ اور تم کہتے ہو تو کہتے رہو، تیتر جانے تیتر کی، میں جانوں تیرے بھیتر کی۔ ایک ٹھہاکا لگا عدالت میں، سرکاری وکیل بیچارہ زچ ہو کے بیٹھ گیا۔ اب گواہ پکش کا، بچاؤ پکش کا وکیل آگے آیا، بیت جی کا وکیل، اور دیکھیے اس نے مقدمے کو کیسے پلٹا۔ ہاں بھائی، بیلا کو جانتے ہو؟ کون نہیں جانتا؟ کیسی لڑکی ہے؟ بدچلن ہے۔ او، کیسے کہہ سکتے ہو؟ کیسے کہہ سکتے ہو؟ کیا دیکھا ہے؟ کیا دیکھا ہے؟ یہی دیکھا ہے کہ وہ جوگناتھوا کے ساتھ ہنس ہنس کے بات کر رہی تھی، گیادین نے دیکھ لیا اور اس کے اوپر فرضی مقدمہ ٹھوک دیا چوری کا۔ حاضرین، مقدمے کا خلاصہ یہ ہوا کہ دروغہ نے غلط گرفتاری کی، گیادین نے غلط مقدمہ لگوایا۔ جج صاحب نے دونوں کو بہت ڈانٹا، دروغہ کا تو تبادلہ کر دیا۔ چھوٹے پہلوان جوگناتھ رہا ہوئے، ان کو شیوپال گنج میں ہیروز کا ویلکم دیا گیا۔ باقی بچے کھنہ ماٹ صاحب اور گیادین ماٹ صاحب اور مالوی ماٹ صاحب، ان کے اوپر 107 کا مقدمہ لگوا دیا گیا کہ وہ لڑکوں سے مار پیٹ کرتے ہیں، اور گواہ اور شہادت کے طور پہ 50 لڑکے وہاں عدالت میں کھڑے کر دیے۔ کھنہ ماٹ صاحب، مالوی صاحب نے کچھ کہنا چاہا، لیکن جج صاحب نے الٹے ان کو پھٹکار لگائی کہ لڑکوں سے مار پیٹ کرتے ہیں، اگلی بار جیل بھیج دیے جائیں گے۔ جج تو اس طرح بیت جی کے باہر کے دشمن سب نپٹ گئے، لیکن ان کے گھر کے اندر اب کچھ دشمن پیدا ہو گئے تھے۔ آپ تو جانتے ہیں کہ رپن بابو بیلا سے پیار کرتے تھے، اور تتھیوں کی پوری جانکاری نہ ہونے کے کارن وہ سمجھتے تھے کہ بیلا بھی ان سے پیار کرتی ہے۔ لیکن جب انہیں پتا چلا کہ دراصل اس رات کو بیلا چھوٹے پہلوان سے ملنے چھت پہ آئی تھی، یہ جان کر وہ اتنے کھن ہوئے کہ اس نے کھنہ ماٹ صاحب کو چھوڑیے، چھوٹے پہلوان، بدری پہلوان، اپنے پتا بیت جی، پرنسپل شیوپال گنج، سب کے بارے میں اناپ شناپ وچار سوچنے پر مجبور کر دیا۔ ابھی تک ان کے جیون میں یتھارتھ کا درشن ہوتا تھا، پردرشن ہوتا تھا، اب ان کے جیون میں یتھارتھ کے درشن کی شروعات ہو گئی۔ ادھر تو یہ تھا حاضرین، ادھر رنگ ناتھ نے جب سے یہ دیکھا کہ وید جی سچ مچ گرام سبھا کے وید جی مینیجر بن گئے ہیں، اور جوگناتھ کو چھوٹے پہلوان عدالت سے چھڑوا کر کے خوشی خوشی واپس لے آیا ہے، رنگ ناتھ نے یہ بھی دیکھا کہ سنیچر سچ مچ گرام سبھا کا پردھان بن گیا ہے، اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ اس نے پردیش کی راجدھانیوں میں اور دیش کی راجدھانی میں منتریوں اور مکھیہ منتریوں کے گھر کے سامنے لمبی لمبی قطاریں دیکھی ہیں، جس میں نہ جانے کتنے وید جی اور نہ جانے کتنے سنیچر چھپے ہوئے ہیں۔ تو ایک دن کی بات ہے کہ بدری پہلوان جب گھر لوٹے تو دیکھتے کیا ہیں کہ وید جی بڑے اداس ہیں، اور ہر تیسرے واقعے پر یہی کہتے ہیں، مجھ سے کیا پوچھتے ہو، میری کون سنتا ہے آج۔ بدری پہلوان اپنے پتا کے تخت پر اپنے دایاں پیر رکھ کر کے
और उस दाएं पैर के घुटने पर अपने दाएं हाथ की केहूनी रख करके और दाएं हाथ की हथेली पर अपनी ठुड्डी रख करके ये सब सुन रहे थे। और ये सब सुनने के बाद उन्होंने सिर्फ इतना ही कहा, अरे ये सब छोड़ो, रहने दो, ये सब 10 मिनट का काम है। बस तुम इसे बस कहते हो? मेरी सेवाओं का यही पुरस्कार? अरे सब हो जाएगा, क्यों चिंता कर रहे हो? कैसे, बताता हूं। अरे खन्ना मास्टर जो है ना, उसके लिए मैंने 4 लड़के फिट किए हैं। जैसे ही कॉलेज से निकलेगा 4 जूते मारेंगे, ठीक हो जाएगा। ठीक है। रंगनाथ बाबू, अरे शहर का आदमी है, सुअर की लेंडी, न लीपने के काम न जलाने के काम, खुद ही परेशान होके चला जाएगा। अब रह गए रुप्पन बाबू, जब कहोगे 4 झापड़ मारूंगा, सीधे हो जाएंगे। छापड़, डंडा, लात, घूंसा, हाजरीन हम लोग सब जानते हैं कि देश तो डंडे से ही ठीक होगा। इसीलिए हम लोग 75 साल से किसी डिक्टेटर का इंतजार कर रहे हैं कि आए और देश को सही रास्ते पर लगाए। तीसरी दुनिया के किसी भी मुल्क की तारीख को उठाकर देख लीजिए, डिक्टेटर कभी खुद नहीं आता, लाया और लिवाया जाता है। और जब आ जाता है तो सबसे पहले अपने बुलाने वालों को ही वतन का दुश्मन करार देकर उन्हें देश निकाला दे देता है। अपने विरोधियों और नुक्ताचीनी करने वालों को गद्दार करार देकर फांसी पर लटका देता है। अदीबों और सहाफ़ियों को शाही मतबख की बिरयानी खिलाकर ये यकीन दिलाता है कि देखो, मेरे अहद में आज़ादी राय पे कोई पाबंदी नहीं। जिसका जी चाहे मेरी शान में जिस सिंफ में चाहे तारीफ में कसीदा लिखे, दास्तान करे, गजल सुनाए, गीत लिखे, मेरी तरफ से कोई पाबंदी नहीं है। अगर ये उसमें अगर कोई मानी ना भी हो तो भी मेरी तरफ से कोई एतराज नहीं है। इससे ज्यादा आज़ादी किसी को मैं क्या दे सकता हूं। मगर हाजरीन, बैद जी डंडा, लात, हिंसा वगैरह के सख्त खिलाफ थे। उन्होंने पढ़ रखा था कि मैकियावेली ने अपनी किताब द प्रिंस में कहा है कि देखिए, कभी कभी प्रजातंत्र में ऐसा होता है कि प्रजा निरंकुश हो जाती है, तो निरंकुश प्रजा को काबू में करने के लिए एक सक्षम राजा काफ़ी है, लेकिन राजा अगर बेकाबू हो जाए तो उसके लिए फांसी के अलावा कोई और चारा नहीं रह जाता। बैद जी अपने कस्बे को और अपने गांव को इस अंजाम से बचाना चाहते थे, तो बहुत सोचने के बाद वो इस नतीजे पे पहुंचे कि वो एक नया आदर्श स्थापित करेंगे। वो पद से त्याग दे देंगे जो पद उन्होंने अपना रखा है, और पद विहीन हो जाएंगे। बैद जी ने एक सार्वजनिक सभा में ऐलान किया, वो कॉलेज की प्रबंध समिति से अपने आप अख्तियार से इस्तीफा देते हैं। उनकी जगह नया आदमी आया, नया आदमी चुनकर आया। प्रजातंत्र का गौरव बहाल हुआ, शांतिपूर्ण ढंग से सत्ता परिवर्तन हुआ, और उनकी जगह उनके बेटे बद्री पहलवान कॉलेज की प्रबंध समिति के मैनेजर चुने गए। इसीलिए कहा गया, प्लूस आशांज प्लूसे लेमेम शोज, द मोर थिंग्स चेंज द मोर दे रिमेन द सेम। यानी उसे उर्दू में किस तरह से कहेंगे कि बदल जाए कितनी ये कैसी भी दुनिया, रहेगी ये वैसी की वैसी ही दुनिया। इसीलिए कहा गया कि बैद जी थे, हैं और रहेंगे। बाकी बच के रह गए हम और आप, तो हमारे लिए मनीषी कह गए हैं, तुम एक मंझोली हैसियत के मनुष्य हो और मनुष्यता के कीचड़ में फंसे हुए हो। अरे इस मुगालते में मत रहो कि कीचड़ में फूल खिलते हैं। कीचड़ में कीचड़ ही पनपता है, वही छिटकता है, उसी से कपड़े गंदे होते हैं। कीचड़ से जहां तक हो सके बचो, यहां से पलायन करो। जाओ, भाग जाओ वहां जहां की रंगीन तस्वीरें तुमने नेटफ्लिक्स और अमेजॉन प्राइम पे देखी हैं। जाओ वहां जहां जग्गी जोगी टाइप का अध्यात्म और रविशंकर टाइप का संगीत बज रहा है। जाओ जाओ जाओ। अरे नौजवान डॉक्टरों की तरह, इंजीनियरों की तरह और अंतरराष्ट्रीय ख्याति के लिए हुड़कने वाले मनीषियों की तरह, जिनका 24 घंटा यही रोना है कि इन सब लोगों ने मिलकर हमें सुखी नहीं बनाया। जाओ, भागो, यहां से निकलो, कार के शीशे चढ़ा लो। अरे गर्मी से बचो, धूल से बचो, पसीने की बदबू से बचो। भागो भागो भागो, यथार्थ तुम्हारा पीछा कर रहा है, निकलो यहां से। और अगर तुम्हें मजबूरी में यहीं रहना पड़े तो उन बुद्धिजीवियों की तरह रहो जो 5 सितारा होटलों में और कैफे कॉफी डे में और कोस्टा में और CSDS में बैठकर देश की ऊंची प्रतिभा का निर्माण कर रहे हैं विदेशी फंड से। जाओ, दास्तान हुई करो, जाओ शायर बन जाओ, जाओ बॉलीवुड में पनाह लो। जाओ, भागो भागो भागो, यथार्थ तुम्हारा पीछा कर रहा है। एक चवन्नी चांदी की, जय बोल महात्मा गांधी की। सर फूटत है, गला कटत हो, लहू बहत हो गांधी जी।
देश बटत हो जैसे हरदी धान बटत हो गांधी जी। हिंसा राह जनी हौ बापू, हौ डकैती कुंडई हौवे। छुआछूत हो जात पात हो ऊंच नीच पंचायती हुए। उहे अमीरी उहे गरीबी उहे जमाना अब्बो हो। कब्बो गैल न जाए जड़ से रोग पुराना अब्बो हो। दूसर के कब्जा में आपन दाना पानी अब्बो हो। रहल खजाना जहां हमेशा उहे खजाना अब्बो हो। का बतलाएं कहे सुने में शर्म लगत हो गांधी जी। तोहरे घर के रामे मालिक सबे कहत हूँ गांधी जी। ताली पीट रहल हो दुनिया खूब हंसत हो गांधी जी। तोहरे घर के रामे मालिक सबे कहत हूँ गांधी जी। तोहरे घर के राम मालिक सबे कहत हो गांधी जी। तोहरे घर के रामे मालिक सबे कहत हूँ गांधी जी। दास्तान गोई कलेक्टिव की पेशकश श्रीलाल शुक्ल का राग दरबारी, दास्तान गो महमूद फारूकी और दारिन शाहिदी, प्रोड्यूसर अनुषा रिजवी। ये प्रोग्राम 8 अप्रैल सन 2025 की शाम लंदन में रिकॉर्ड किया गया। आपको ये दास्तान कैसी लगी लिखिएगा post@cineinc.com, post@cineinc.com। ये रिकॉर्डिंग दास्तान गोई कलेक्टिव की इजाज़त से यहाँ शेयर की गई है। सिनेइंक के सभी पॉडकास्ट यूट्यूब, स्पॉटिफाई, एप्पल और हमारी वेबसाइट पर मौजूद हैं। वेबसाइट का पता है www.cineinc.com, CINEINK.com। परवेज़ आलम को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।